अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आवाज आ रही है आप लोगों को? जी मैम आ रही है। वालेकुम। अच्छा, अभी तक इतने कम लोग क्यों आए हैं? मैं पता वेट नहीं कर है टाइम पर नहीं आते हैं। चलें ठीक है, अब मैं शुरू कर लेती हूँ। जी हमारा मैम। आज मदीना बुक का डे है ना। संडे जी को हम मदीना बुक 3 पढ़ते हैं ना। जी तो आज दुरुस्त लुगत अरबी है। थर्ड पार्ट है ना, हम पढ़ रहे हैं उसी का पहला सबक, उसी की हम्म, एक्सरसाइज। अच्छा ठीक है। मदीना बुक का हम कौन सा पढ़ रहे हैं? लेसन नंबर पहला ही उसकी एक्सरसाइज पहले लेसन एक्सरसाइजेस की। करनी है। उससे पहले जी हम क्या करेंगे कि हम मदीना बुक लेसन 1 में क्या पढ़ने जा रहे हैं उसको हम पहले उर्दू में पढ़ लेते हैं, ठीक है। हम क्या जी क्या जी पढ़ने जा रहे हैं ग्रामेटिकली, क्योंकि पिछली दफा जब मैंने मदीना बुक 3 कराई थी तो आपको मुश्किल हो रही थी ना। जी सही है, तो उसको पहले हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि इस बुक में हमने पढ़ना, लेसन नंबर 1 में हमने बुक 3 में पढ़ना क्या क्या है। सही है, जी जी तो उसको हम जी पढ़ लेते हैं उर्दू में। तो पढ़ना शुरू करें। मैंने आपसे शेयर किया है स्क्रीन। जी जी आ रहा है। पढ़िए। पहला सबक। इस सबक में हम मंदरजा झेल चीजें सीखते हैं। इन्ना। अरबी में जुमला दो तरह का होता है। फर्स्ट, जुमला इस्मिया, ऐसा जुमला जो इसम से शुरू होता है, जैसे अल किताबु सहलुन, किताब आसान है। हम्म, ऐसे जुमलों में पहले जुज को मुब्तदा और दूसरे को खबर कहते हैं। समझ आई? जी मैम। ठीक है, आगे। जुमला फैलिया, ऐसा जुमला वो जो फैल से शुरू होता है, जैसे खरजा, खरजा बिलालुन, हम्म, निकला, बिलाल निकला। हम्म, इन्ना जुमले इस्मिया के शुरू में दाखिल होता है, जैसे अल अल किताबु सहलुन, इन्नल किताबा सहलुन। हम्म। तो अल किताबु सहलन क्या था? हमारा जुमला इस्मिया था, क्योंकि वो इसम से शुरू हो रहा था। जी अब जुमला इस्मिया की पहचान क्या होती है? क्या पहचान होती है? उसका फार्मूला क्या होता है? मुब्तदा और खबर अल, मतलब अल किताब ये मुब्तदा है, अल से शुरू हुआ है, और हम्म, एक अल की वजह से एक ही पेश आया। सहलुन हम्म, ये निकरा है, नकरा ये है। मोरिफाई है यानी निकरा। फार्मूला क्या हुआ? मार्फा प्लस नकरा इज इक्वल टू जुमला इस्मिया। मार्फा पहले आता है, फिर नकीरा आता है। जी ठीक है। अभी जी इन्ना जो है वो भी इसी के ऊपर दाखिल होता है, इस पे नहीं आता इन्ना। जुमला फेलिया पे नहीं आता इन्ना। इन्ना किस पर आता है? जुमला जुमला इसमें इस्मिया पर आता है। और फिर क्या करते हैं आने के बाद? जैसे यहां पर आ मुब्तदा को गया, तो इसने हाँ, क्या तब्दीली की? इसने किताब को मंसूब बनाया मुब्तदा मंसूब को। कर दिया। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो इसको क्या क्या, इसको क्या किया? इसको भी कुछ किया? नहीं नहीं ये वैसा ही है जैसा है। वैसा है। सहलुन। इसको कुछ हाँ नहीं किया। उसने आके जी मुब्तदा को अडॉप्ट किया, उसको जबर दे दिया। अब आगे पढ़िए। जी। यहाँ ये बात याद रहे कि इन्ना दाखिल होने के बाद फैला लफ्ज मुब्तदा मंसूब हो जाता है। हम्म, इन्ना दाखिल होने के बाद मुब्तदा को इस्म, इन्ना इन्ना का इस्म, और खबर को खबर, और इन्ना इन्ना की खबर कहा जाता है, कहते हैं। हाँ, ये मैंने पिछली बार समझाया था जब लेसन पढ़ा रही थी। समझ आई थी आप लोगों को कि इन्ना जी जब मैम। जुमला इसमें पे आता है तो वो क्या करता है? इन्ना मुब्तदा का को, मुब्तदा का नाम चेंज कर देता है। जी पहले ये मुब्तदा था और ये खबर थी। इन्ना आया, उसने इसका नाम चेंज कर दिया। इसका नाम जी। अब क्या हो गया? इन्ना का इस्म, इन्ना का इसम, और ये खबर, इन्ना की खबर, खबर हो। इन्ना इन्ना की की खबर, खबर, हाँ, खबर इन्ना की खबर, इन्ना का इन्ना का इसम। इस्म, ठीक है, अरबी में इसमु इन्ना, खबरू इन्ना खबर। कहते हैं। अच्छा, इसको उसने और क्या किया? एक तो मंसूब बनाया। मंसूब बना दिया। पहले मंसूब बनाता है, फिर नाम चेंज करता है। चेंज करता है। ठीक है, इसमें भी यही तरतीब है, तो उसको याद रखना है। अब अगला पढ़िए। इन्ना माने में जोर और ताकीद पैदा करता है, हम्म, जिसके लिए उर्दू में बेशक, बिलाशुबा, यकीनन और ही का इस्तेमाल होता है। हाँ, जोर पैदा करने के लिए 4 लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, ठीक है ना। सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल होता है ना वो ही इस्तेमाल होता है ना। ही सबसे ज्यादा ही इस्तेमाल होता है। फिर इन्ना का जो अपना मतलब है, बेशक, बिलाशुबा, यकीनन, वो भी लगा सकते हैं। अच्छा, अब
यहाँ पर आप देखें तो इन्ना के आने का मकसद बताया जा रहा है कि इन्ना को हम क्यों ला रहे हैं, फजूल में तो नहीं ला रहे ना, नहीं, किस लिए ला रहे हैं जुमले में, ताकीद पैदा करने ताकि के लिए। आगे नोट पढ़े। अगर मुब्तदा पर इन्ना दाखिल होने से पहले एक दमा आए तो वो एक फतह में तब्दील हो जाता है। वो एक फतह में तब्दील हो जाता है, जैसे जैसे अल मुदर्रिसु जदीदुन, हम्म, इन्नल मुदर्रिसा जदीदुन। अभी यहाँ पर एक पेश थी तो एक जबर में चेंज हुई है, जी, ठीक है, और हाँ, यहाँ पर भी एक पेश है तो वो किस में तो चेंज यहाँ होगी, पर एक जबर में हाँ, चेंज होगी। अब ठीक है। यहाँ पर एक पेश आने की क्या वजह है, ये है ना आल इस पर। अल आ रहा है, ठीक है, गैर मुनसरिफ होने की वजह से नहीं आ रहा, नहीं ठीक नहीं, है, ये मुब्तदा है यहाँ और पर। ये किस वजह से आ रहा है, एक पेश, ये नाम है, ये नाम की वजह से आमिना तो हाँ गैर मुनसरिफ होते हैं ना औरतों के नाम, अलम। हाँ तो ये औरतों के नामों पर एक ही पेश आती है तो इसलिए एक ही जबर लाएंगे, ठीक है। इसी तरह अगर आपका तलहा तू आता है ना, तो उस पे भी क्या आएगा, इन्ना एक लगाएंगे तो बस अपना ही अपनी एराब उस पर आएगी। क्या है तलहा अब, तू, एक एक फतह आएगी, एक एक फतह आएगी। एक फतह है, जहां पर भी आप देखें एक फतह है, तलहतू पे एक दम्मा आ रहा है तो एक फतह आएगा इन्ना लगाने से, ठीक है, और जहां पे हामिदुन है तो फिर क्या होगा, हामिदन हो जाएगा, और इसमें जब हामिदन करेंगे तो क्या करेंगे, हामिदा, एक ही फतह आएगी। अच्छा शाबाश, हम्म, आए कोई और, माइक पे कोई और आए, अभी बस हो गया इनका, जी जी चलिए, मैम क्या हुआ? जी जी। जी क्या हुआ, मैं सॉरी, बताऊं आपको क्या हुआ है, आपने इसको हामिदा पढ़ा है, नहीं, इन्ना हामिदन है ना हामिदन, यहाँ पर। धीरे मैम यहाँ पर ये थोड़ा सा ये थी। देखिए मेरी बात सुने, हमें दोन, अभी आपने ऊपर पढ़ा है कि जब दो दम्मे होंगे तो हम दो जबर लगाएंगे, ठीक है, जी जी, लगा एलिफ से पहले। लगाएंगे ना, लगाएंगे ना, जी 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 इन्ना के बाद हामिदुन पे जब इन्ना आएगा तो दो जबर लगेंगे ना, जी, लगेगी। एक पेश होगा तो एक एक जबर लगेगी। अब जब मैंने हाँ, सवाल किया था कि जब दो जबर लगाएंगे तो क्या चेंजिंग आएगी, क्या ऐसे ही छोड़ देंगे दो जबर लगा के इन्ना हामिदन, ऐसे ऐसे ही छोड़ देंगे, इन्ना दा वो दो फतह में तब्दील होता है। हाँ तो फतह में तब्दील हो गया ना, अब क्या हुआ, जब फतह में एलिफ तब्दील है तो से, आगे अलिफ भी आया कि नहीं आया, जी जी, एलिफ से पहले ही आया ना ये दो फतह, आया हम्म, आगे आया एलिफ। अलिफ आया ना, तो यही तो आपने मिस कर दिया, और आपने इसको जी पढ़ा भी क्या, इसको आपने पढ़ा इन्ना हामिदा, नहीं नहीं, हामिद, मैंने गलत पढ़ा सही। आपने दो गलतियां की हैं यहाँ पे, और ये जी आपसे मुझे उम्मीद नहीं थी क्योंकि आप तो माशाल्लाह माशाल्लाह कर लेती हैं ना। जी, अच्छा, देखें ये हामिदुन, आपने क्या पढ़ा कि जब एक दम्मा होगा एक दम्मा होगा इन्ना लगाएंगे तो क्या होगा, एक जबर आएगी, इन जब जबर एक आएगी जबर जी। आती है तो अलिफ ऐड नहीं होता आगे, नहीं, नहीं, जब दो जबर आते हैं तो फिर अलिफ ऐड तो होता है, हाँ और दो जबर क्यों आए, क्योंकि दो पेश आए हुए थे पीछे। हाँ, सही सही मैम, अब जज़ाकल्लाह इसको खैर, दोबारा हो पढ़, गया। अब इसको दोबारा पढ़, अच्छा अच्छा, अगर लेकिन अगर मुब्तदा पर दो दमा हो तो इन्ना दाखिल होने पर वो दो फतह में तब्दील हो जाते हैं। जैसे हामिदुन मरीदुन, इन्ना हामिदन मरीदुन। अब आपने क्या सीखा कि जब भी दो जबर लगेंगे आगे अलिफ आएगा, जी अगर एक जबर लगेगा, यहाँ पर आपने एक जबर लगाया था क्योंकि एक दम्मा था तो तो अलिफ नहीं आएगा, नहीं आएगा। सही है, मैं इसकी स्क्रीन शॉट कर लूं पहले वाले चैप्टर, इसको पहले वाले पेज को। नहीं आपको बुक भेज देंगे ना, कौन सी मुसीबत पड़ी है, बुक भेज देंगे आपको, अच्छा अच्छा, ठीक है, पीडीएफ इसकी। हाँ पीडीएफ भेज दूंगी, सही है, जी तो उसकी जरूरत नहीं है आपको, पहला लेसन पढ़ा रही हूँ मैं, ये बुक में भेज दूंगी सबको और आप इसको पढ़ा करें, देखिए इसमें कितना अच्छा लिखा हुआ है, कितना आराम से आपको ओ, समझाया गया है। जी वो कह रहे हैं कि अगर मुब्तदा पर इन्ना दाखिल उनसे पहले एक दमा हो तो वो एक दफा फतह में तब्दील होगा, ये नोट करनी है बात आपने, ठीक है, जी जैसे कि उन्होंने बताया अल मुदरिसु, अल मुदरस मुदरिसा में चेंज होगा, जब एक जबर आएगी तो अलिफ नहीं आएगा, ठीक है, जी जी आमिनतु
एक जबर आई, अलिफ ऐड नहीं हुआ, ठीक है। जी आमिनातु पे जी। दो जबर आ जाए तो अलिफ ऐड होगा? अगर फर्ज करें आमना दो पे जबर दो दो जबर आ जाते हैं, नहीं। अच्छा ठीक है, कौन सही है। मिनट में? अच्छा मैं बाद में सवाल करती हूँ आपसे। तो ये आपको समझ आ गया, ये बात समझ आई। लेकिन जी अगर मैम, ये मुब्तदा पर दो दम में हो तो इन्ना दाखिल होने पर दो फतह में तब्दील होंगे, और एडनिश एक और काम भी होगा, सिर्फ दो जबर नहीं ऐड करने, अलिफ भी ऐड करने, हाँ, एलिफ एलिफ ठीक है जरूरी ना। है इस पर ऐड करना। जी अब आगे पढ़े। जी। अच्छा, यहाँ पर अगर मुब्तदा अगर मुब्तदा ज़मीर हो तो इन्ना दाखिल होने के बाद वो ज़मीर नस्ब से बदल जाता है। से इसको तो पहले सही करें ना, बाद बाद बाद, इन्ना दाखिल होने के बाद वो बाद, आज ज़मीर के बाद नस्ब आपने बैद नहीं पढ़ना, बैद नहीं है, कुरान में भी आप ऐसे ही पढ़ती होंगी। बाद बाद। कुरान में भी कितना यूज होता है, कबला बादा, है ना, यूज होता है ना। जी होता है। तो हाँ, तो थोड़ा सा आप उर्दू पढ़ें तो उसको सही कर लेना। अच्छा है, यहाँ पे जी आपको मौका मिल रहा है। बहुत, अल्लाह का बाद शुक्र। बाद, है ना, बाद। बाद। तो यहाँ पे क्या है अभी ये, अंता गनियु, गनियुन, गनी युन नहीं है ये, गनियु, गबीयुन, गबी। गबीयुन। बा को नून पढ़ रही हैं आप। गबियुन है, गबियुन। मैंने तो अच्छा इतना अच्छा। बड़ा किया हुआ है, पेज फुल किया नहीं, हुआ है। मैंने यहाँ पे अच्छे अंता से। गबीयुन, गबीयुन होता है, कौन होता है गबीयुन? एक होता है सुस्त। जकीयुन और एक होता है गबीयुन। हाँ, सुस्त। नहीं, पस। कुंद सुस्त सहन, नहीं। कुंद सहन। जिसे हम अच्छा, स्टूपिड दाल कहते हैं, दाल डम कहते हैं, डम भी कहते हैं दाल। ना, स्टूपिड भी कहते हैं, सही है। जी जी जी। जकीयुन का ऑपोजिट है, जकीयुन कौन होता है? जो इंटेलिजेंट होता है। गबीयुन कौन होता है? जो कि डम होता है, जिसमें कुंद सहन है उसके हाँ, साथ। कुन जहन कह लें, अकल की कमी, ठीक है वाला। तो जी। अब समझ आ गया। तो ये गनी तो नहीं है ना, हर चीज गनी नहीं होती है। अंता गबियुन। गबीयुन। अब इसमें मुब्तदा क्या आया आपका? जमीर बन के आ रही है। अंता। जी। अब जब इन्ना दाखिल होगा तो क्या करेंगी आप? इसको चेंज करें इन्ना इन्ना का, लगा के। इन्ना का क्या गबी। तब्दीली की? क्या तब्दीली की आपने इन्ना लगा के? इसमें वो ये मंसूब बन गया। ये मरफू जमीर थी, इसको मंसूब जमीर में चेंज कर दिया, पूरी जमीर को ही चेंज कर दिया, पूरा लफ्ज ही उठा के चेंज कर दिया। इसमें आपने क्या किया था? इसमें इसमें भी मंसूब बन गया, मगर एक अलिफ अलिफ से पहले इस पर दो फतह आए। लेकिन इसमें डन। लफ्ज तो चेंज नहीं हुआ था ना, नहीं नहीं। लफ्ज तो चेंज नहीं हुआ था ना, सिर्फ हरकत चेंज हुई थी ना। आमिदुन मरीदुन, नहीं, इस पर कोई चेंज नहीं आई इस तो इसमें सेंटेंस। क्या कर रहे हैं? इसमें तो पूरा लफ्ज ही चेंज कर रहे हैं ना। जी। तो ये क्या बन गया आपका? पूरा लफ्ज चेंज हो गया, काम में चेंज हो गया। ये इन्ना का करना है, गबी। यहाँ पे जमीर आएगी मुब्तदा बन के, तो ये करना है आपने कि पूरी जमीर को ही आपने चेंज कर देना है, मरफू जमीर को मंसूब जमीर में चेंज कर देना है। जी समझ आई है ये बात? जी जी, आ गई। ये मैंने पिछली दफा कराया हुआ है, आपको एक्सरसाइज भी कराई थी। तो जी। हमने क्या किया था, दो जमीर के दो कॉलम होते हैं, उसमें से एक मंसूब मरफू जमीर का कॉलम होता है, एक मंसूब का होता है। जब इन्ना लगाएंगे तो फिर ये वाली जमीर नहीं आएगी, नहीं, इन्ना का। फिर मंसूब जमीर लगाएंगे, क्योंकि इन्ना का इसम जो होता है वो मंसूब होता है। मुब्तदा तो मरफू है ना, लेकिन जी। इन्ना का इसम क्या हो जाता है? मंसूब हो जाता है। मंसूब। तो फिर हम अंता को तो नहीं जबर दे सकते ना अभी, वो तो पहले ही नहीं। लगी हुई है। तो हम पूरी जमीर को चेंज करके का की जमीर लगाएंगे। सबको ये बात समझ आ गई है? जी मैम, आई। पूरी जमीर चेंज कर देंगे। अगर यहाँ पे हुआ होगी तो क्या होगा यहाँ पे? अगर हुआ इन्ना गबी, इन्ना हु। हो जाएगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पे अंतुम गबीयुन होगा तो तब क्या होगा? अन तुम। अंतुम हो, अंतुम हो अगर यहाँ पे, तो यहाँ क्या हो जाएगा? इन्ना इन्ना कुम। कुम। अगर यहाँ पे अंती हो तो क्या हो जाएगा? अंत्य। इन्ना यहाँ की। इन्ना के। अंती को तो इन्ना यहाँ के। पे लाना ही नहीं ना, अंती को तो यहाँ लाना ही नहीं, उसको तो वहीं छोड़ आना है।
अंती को वहीं, अंता को वहीं छोड़ आना है, अंती को भी वहीं छोड़ आना है, हुआ को भी वहीं छोड़ देना है। हाँ, यहाँ पे हमने दूसरा लफ्ज लाना है, बिल्कुल लफ्ज ही चेंज कर देना, जी। जमीर को। इन्ना के, हाँ, इन्ना की समझ आई अभी? जी जी। हाँ, जब तक समझ नहीं आएगी मैं आगे नहीं चलूंगी, क्योंकि इसके अलावा तो मेरे पास चारा ही कोई नहीं है अभी। अच्छा, आगे पढ़े। ज़मीर नस्ब के तमाम सेगों के लिए दूसरे मश्क नंबर 3। देखिए, ज़मीर मुतकल्लिम के दोनों सेगे वाहिद व जमा हालत नस्ब में दो तरह इस्तेमाल होते हैं। हम्म, हम्म, इन्नी, इन्ननी, इन्ना, इन्नना। अच्छा, ये इन्नी जो है, जब आप याय मुतकल्लिम ऐड करते हैं, याय मुतकल्लिम किसकी जगह आती है, किस जमीर की जगह पे आएगी, यानी इन्ना आने से अन्ना, पहले अन्ना। अन्ना, तो ये क्या अन्ना। थी, ये अन्ना थी पहले, ठीक है। अब जब इन्ना लगा तो ये क्या हो गई, या हो गई, ठीक है। हाँ, इन्नी हो जी गई ना, जी, इन्ना हो क्या गई। बन गया, जेर आ गई इन्ना के नीचे, क्योंकि या को जेर चाहिए होती है, तो ये इन्नी बन गया। अन्नी नहीं करेंगे, इन्नी करेंगे। हाँ, इन्ना से इन्नी होगा, अन्ना से अन्नी होगा। तो इन्ना ने क्या किया, इसको या को, अच्छा, बदल दिया अन्ना को या में। अब इसको दो तरीके से लिख सकते हैं, या तो आप ऐसे लिख लें, या फिर आप बीच जी। में एक नून और ऐड कर दें। इस नून को क्या कहते हैं, ये जो ऐड किया नून हुआ है, विकाया, नूने नून विकाया क्या। विकाया। अब जेर इसके नीचे आ जाएगी, ठीक है, जी जेर इसके नीचे आ जाएगी, और आपका इन्ना जो है वो इन्ना ही रहेगा। या तो आपका इन्ना इन्नी में चेंज हो गया था ना, जी। इन्नी में चेंज हो गया था ना, क्योंकि या को जेर चाहिए थी, तो इन्नी में। यहां पर आपका इन्ना इन्ना ही रहेगा, नूने विकाया के नीचे जेर आ जाएगी। तो इसीलिए इसको नूने विकाया कहते हैं, क्योंकि ये जेर को खुद उठा लेती है, और जो पिछला लफ्ज होता है वो फेल हो या इन्ना हो, वो अपनी जबर को सेव कर लेता है, ठीक है। फेल भी होगा तो दरबा नी हो जाएगा ना, तो दरबा के ऊपर जो जबर आ रही है आखिर में, वो सेव हो गई ना, वरना जी तो अगर नूने विकाया नहीं लगे तो दरबी हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसलिए हम नूने विकाया का यूज करते हैं। अब नूने विकाया का यूज कहाँ कहाँ पे होता है, एक तो यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, जी सही है, और एक जी। फेल से पहले होता है। जब भी याय मुतकल्लिम आती है तो हमने नूने विकाया को ऐड करना है, चाहे पीछे फेल आए, फेल में तो लाजम उसको करना है। और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कि आप लगाएं या ना लगाएं, दोनों ऑप्शन है, कुरान मजीद में दोनों तरह से लिखा हुआ है। तो इसमें आपके पास ऑप्शन है, आप लगाएं नून विकाया ना लगाएं, लेकिन कुरान मजीद फेल के बाद तो आपने लाजम लगाना है, दरबा नी होगा, ठीक है, दरबा नी होगा, उसने मुझको मारा। अच्छा, फिर इसी तरह इन्ना में भी आप ऐसे ही कर सकते हैं कि इन्ना को डायरेक्ट भी इन्ना के साथ ना जमीर को लिख सकते हैं, और बीच में इसमें क्या किया गया इन्होंने, इसमें क्या किया है, इन्ना, हाँ, इसमें इन्होंने ये किया है, इन्होंने विकाया नहीं लगाई, इसमें इन्होंने विकाया नहीं लगी हुई, इसमें इन्होंने दोनों दोनों नून को मर्ज कर दिया, इन्ना की नून को और ना जमीर की नून को मर्ज कर दिया, यहाँ पे दोनों को इकट्ठा कर दिया, तो इन्ना बन गया। और अगर मर्ज ना करें, दोनों को अलग अलग रखें, दो नून अलग अलग रखें, तो वो इन्ना ना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे मर्ज नहीं हुआ, इसकी नून अलग है, इसकी नून अलग है, यहाँ पे दोनों को दोनों की नून को इकट्ठा कर दिया। तो इसको इस तरह, इसमें नूने विकाया नहीं है, इसमें नूने विकाया नहीं आया, नूने विकाया सिर्फ याय मुतकल्लिम के साथ आता है बस, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमने ये समझ आ गई ना बात आपको, इन्ना भी पढ़ सकते हैं, इन्ना ना भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, अभी लाला आ गया, लाला के लिए कोई और आए, अभी कोई क्वेश्चन है तो कर लें थोड़ी अस्सलाम देर। उस्ताजा। वालेकुम अस्सलाम, आइए पढ़िए लाला को भी। अल्लाह ये भी जुमला इस्मिया पर अच्छा, दाखिल पहले होता तो है। हमने ये और देखना है कि ये कलमे की कौन सी किस्म है, इन्ना कलमे की कौन सी किस्म है, लाला कलमे की कौन सी किस्म है। कलमे की कितनी अकसाम होती हैं? कलमे के 3 अकसाम होते हैं, हाँ, तो बताइए। इस्म, इस्म, फेल और हर्फ। हाँ, फौरन जवाब दिया करें। अब ये लाला किस में से है, इन्ना किस में से है? अल्लाह इसमें
ये अखवात हो ना उस्ताजा? नहीं इन्नो नहीं, अखवातुहा में से आता है। मैं सवाल जो कर रही हूँ उसका जवाब दें। इसम में कलमे की कौन सी किस्म है? इसमें फेल है, हर्फ है, ये बताना है आप। जी जी जी। लाला हर्फ है, अ, इन्ना हर्फ है, या फेल है, या इसम है? इसमें शाबाश, शाबाश, जी शाबाश, शाबाश। और इसमें हर्फ फेल है। है उस्ताजा, हर्फ है ये। हरफ हरफ हर्फ, हरफ हरफ। हर्फ है ये। आप अपना माइक म्यूट करें, अभी थोड़ा सा माइक पे आप अभी नहीं आए, थोड़ा सुने, अभी सुनने से बहुत फायदा होता है जितना। उस्ताजा मैंने नहीं कहा ये हर्फ, हर्फ मैंने नहीं कहा, हाँ, कोई मुझे और मुझे किसी। मुझे पता है किसने कहा है, ठीक है। तो जी जी हाँ, अच्छा है ना, गलती निकल गई उनकी, मैंने सवाल किया तो उनकी गलती जी निकल गई। बहुत लोगों को नहीं समझ होता, वो बस उसको भी जी। इसम, हर एक को इसम ही समझ लेते हैं। तो तीन चीजें हम्म होती हैं, इसम होता है, फेल होता है, हर्फ होता है। तो सबसे पहला सवाल जो होता है ये होता है कि कलमे की कौन सी किस्म है। तो आप फौरन बताएं ये इसम हम्म। है, या फेल है, या हर्फ है। तीनों में से कोई एक ही होगा हर्फ ना। है। हर्फ है। जी जी अब आगे चलते हैं। अब हुरूफ तो बहुत सारे होते हैं जी ना, हुरूफ तो बहुत सारे होते हैं। जी तो हुरूफ जी जारा भी होते हैं, हुरूफ आतफा भी होते हैं, है ना, आतफा भी होते जी हैं ना। तो ये कौन सी जी। किस्म है? ये कौन सी किस्म है हुरूफ की? जारा में से है, आतफा में से है, या कोई और है? ये जार में से है ना उस्ताजा? नहीं, ये मजरूर तो नहीं कर रहा आगे वाले को। इन्ना, जी अच्छा, इन्ना के जी। बारे में, इन्ना के बारे में बता दें, इन्ना कौन से हुरूफ में से है? इन्ना। इन्ना पढ़ा है ना इससे पहले हमने। जी जी। तो इन्ना कौन से हुरूफ में से है? जारा ये में भी से, जारा में से है इन्ना। नहीं नहीं नासिबा, नहीं नहीं नासिबा, नहीं। हाँ, नासिबा। हुरूफ नासबा में से है, जारा में से नहीं है, हुरूफ नासबा में से है, ठीक है ना। जी जी अब हुरूफ नासबा, जी। फर्क क्या है हुरूफ जारा और नासबा में? ये जर देता है, हुरूफ जारा जर देता है हाँ, अपने आगे और आगे आने नासबा, वाले और को। नासबा क्या है? और मंसूब करता है, मंसूब मंसूब करता है करता है। आने वाले तो ये फाइनल हो गया कि ये हर्फ है, हुरूफ नासबा में से है। लाला भी से। और इन्ना भी। इन्ना तो जी आपने देख लिया कि वो जबर दे रहा है ना, है ना, दो जबर जी भी दे रहा है, जी एक जबर भी दे रहा है, जमीर को भी मंसूब करे। तो वो तो इन्ना जो था वो आपका रूफ नासबा में से था। क्या लाल्ला भी रूफ नासबा में से है? हाँ। जी लाल्ला भी क्या रूफ नासबा में से है? उसी की सिस्टर है जी ये, उसी की जी जी। सिस्टर है ये, इन्ना की। तो हम्म। जो एक सिस्टर एक काम करेगी, वही दूसरी सिस्टर भी करेगी ना। हम्म। ऐसा नहीं होता। इन्ना बड़ी सिस्टर है, उसके बाद जो और उसकी सिस्टर्स होंगी, जी क्या वो वही काम नहीं करेंगी? उसको फॉलो बिल्कुल नहीं करेंगे। करेंगी? नहीं करेंगी? हम्म। करती हैं ना, करती हैं। बड़ी बहन को देख करती के, है कर। जी जी बड़ी बहन माँ को फॉलो जी कर रही होती है, फिर बड़ी बहन को बहनें फॉलो कर रही होती हैं, भाई भाई जी भाई को फॉलो कर रहे होते हैं। तो इन्ना की जितनी भी सिस्टर्स होंगी, वो सब इन्ना को हम्म। फॉलो करेंगी। इन्ना बड़ी बहन है, जी ठीक है। जी अब जी। उसकी उसकी हम्म। सेकंड बहन और सिस्टर अभी हम पढ़े लाला। जी तो इन्ना क्या करता है? मंसूब करता है ना मुब्तदा को, है ना। जी तो जी लाला भी वही काम करेगा। जी लाला बिल्कुल। भी क्या करेगा? वो भी मंसूब ही करेगा। तो ये भी हुरूफ हम्म। नासबा में से ही है ना। जी समझ नहीं आई आप? लाला नहीं, भी समझ हुरूफ, आई ना मैं। हाँ हाँ, आप बिल्कुल मेरी है। मेरी आवाज आप तक नहीं पहुंच रही नहीं, जी? आपकी आवाज आ रही है, लेकिन मुझे उसमें थोड़ा डाउट नजर आ रहा है कि आपको शायद समझ नहीं आया। नहीं अगर, नहीं नहीं, अच्छा, समझ आ गई। हाँ, तो फिर आप उसको सही तरीके से मुझे समझ आ गई। बताएं, क्योंकि मेरे पास आपकी शक्ल नहीं आ रही, आवाज आ रही है सिर्फ, ठीक है। जी जी तो जी आपको जी लाला, जी लाला समझ आ गया कि ये इन सबको क्या कहते हैं? इन्ना व अखवातुहा। हुरूफ नासबा तो कहते ही जी हैं, जी जी हुरूफ नासबा जी तो कहते हैं, लेकिन इनका एक और नाम है इन्ना व अखवातुहा। जी यानी जी उस्ताद साहब। यानी इन्ना और उसकी इन्ना और उसकी बहनें। बहनें। तो इन्ना की जो काम जी। इन्ना करेगा, उसकी बहनें करेंगी। कितनी बहनें होती हैं इसकी, इन्ना की? 7 ना उस्ताद साहब? सात 7 नहीं, ना? सात 7। नहीं, सात नहीं होती हैं। 6। थोड़ा 6 है। नीचे, सिक्स है। जी सात जी सात आसमान होते हैं। सात क्या होते हैं? जी जी जी
7 आसमान। आसमान होते हैं। इसकी बहनें, इन्ना की बहनें, ये कुल टोटल जी 6 बहनें हैं। जी जी ठीक है, इन्ना इन्ना जी और अखवातु व टोटल कितनी है? 6 है, उसमें इन्ना भी शामिल है, इन्ना भी उसी में शामिल है। टोटल 6 बहनें हैं। मैं ये बच्चों को नहीं पढ़ा रही, मैं बड़ी बड़ी मैच्योर औरतों को पढ़ा रही हूँ, तो इतनी मुश्किल बात नहीं है बिल्कुल कि उस्ताद साहब। इन्ना जी और उसकी 5 बहनें और हैं, टोटल 6 बहनें हैं। जो काम इन्ना करेगा जुमला इस्मिया पे आएगा, मुब्तदा को मंसूब करेगा, ठीक है, उसका नाम चेंज और इसको करेगा, अपनी और इसम बनाएगा। जी, हाँ इसम बनाएगा, और इसको अपना इसम बन वही काम लाला ने भी करना अल्लाह है, ने। क्योंकि लाला भी उसी जी की बहन है। ठीक है, जी जी अभी जी हम एक एक करके उसकी सारी बहनें पढ़ेंगे ना। अभी लाला जी। को पढ़े, चलिए पढ़िए। ये भी जुमला इस्मिया पर दाखिल होता है और इन्ना की तरह अमल करता है। उसको उख्तु यानी उख्तु इन्ना यानी इन्ना की बहन कहा जाता है। लाला को क्या ये कहा 2 जाता है? मानों के लिए थोड़ा सा रुक जाया करें, ठीक है ना, उख्त। और जी समझा जी करें कि मैंने जी क्या, आपने क्या पढ़ा है। ठीक है ना, आपने क्या पढ़ा है जी उसको समझा है आपने, आपने समझा है उसको? जी, समझा ना। बताए जी मुझे, जी। बताए मुझे। उसको दूसरों को भी उख्तु समझाना है ना, इन्ना नीचे और यानी लोग भी बैठे हैं ना, उनको जी भी जी समझाना है। हाँ जी। बताइए। अल्लाह को उख्तु इन्ना कहते हैं, यानी इन्ना की बहन कहा जाता है। इन्ना की बहन कहा जाता है। और जो सारी बहनें होती हैं, जी। उख्तुन की जमा क्या होती है? उख्तुन की अखवातुन। अखवातु इन्ना कहेंगे ना फिर सारी बहनों को, है ना। जी एक जी जी बहन तो जी लाला है, ठीक है, तो उसको जी। उख्तु इन्ना कहेंगे, और सबको क्या कहेंगे? अखवातु इन्ना, यानी और भी बहन अखवातु इन्ना। बहुत सारी हैं। जी। अच्छा, लाला क्या होता है? वो भी किस पे दाखिल होता है? इस्म पर। जुमला इस्मिया पर। जी, जुमला इस्मिया पर दाखिल होता है और इन्ना की तरह अमल करता है। इन्ना की तरह ही अमल करता है। अब इन्ना क्या करता है? जी। मुब्तदा को मंसूब अब करता है। इस्म को मंसूब करता है। हाँ मंसूब करता है, और उसका नाम भी चेंज करता जी है। जी जी तो उसको क्या क्या दे देते हैं? इन्ना का हिस्सा। चलिए आगे पढ़ें। जी। ये 2 मानों के लिए इस्तेमाल होता है। नंबर 1 उम्मीद है, तवक्को है। ठीक है, अ, उम्मीद है या जी तवक्को है। उम्मीद जी। है याद रखने, नंबर 2 तवक्को को छोड़ दें, ठीक है, उम्मीद को याद रखने। जी उम्मीद का उम्मीद है। मानी जी देता है, जी। और खदशा है, अं, अंदेशा है, खौफ है जैसे। अब इसमें से कौन सा याद जी। रखेंगे? एक इजी वाला चूज करना। ये खौफ है। खौफ है, आसान है। उम्मीद है और खौफ, उम्मीद और जी खौफ, उम्मीद और खौफ दो। जी हाँ, तो इसके 2 मानी होते हैं। एक होता है उम्मीद का, उम्मीद जी आप खैरियत से होंगे, है ना, जी सही है। जी उसके जी जी बाद, जी जी हाँ, उस्ताद। मुझे खौफ है कि हम्म। वो बीमार हो गया है ना, ऐसे कहते हैं ना। जी जी इंग्लिश जी में जी जी आई एम अफ्रेड कहते हैं, आई एम अफ्रेड, सही जी। है। अच्छा, अब इसको पढ़िए, हम्म। इसको पढ़िए अभी। अल जव्वु जमीलुन। ये क्या है? ये मुब्तदा और खबर है। अल जुमला, जव्वु मुब्तदा जुमला है, इसम, जमीलुन इसकी खबर है, बिल्कुल, जिस्मिया है। जी जुमला इसमिया, जी मारफा नकिरा, मारफा नकिरा। जुमला इसमिया का फार्मूला जी। क्या है? मारफा नकिरा। प्लस नकीरा। जी इनको पक्का करें, क्योंकि इनके ऊपर हमने बहुत सारी चीजें और ऐड करनी है। अभी तो इन्ना ऐड जी कर रहे जी हैं जी ना, जी इंशाल्लाह। लाला ऐड कर रहे हैं ना, जी। फिर हमने इसके ऊपर माँ भी हम्म। ऐड करना है, लईसा भी ऐड करना है। बुक 3 में तो हम बहुत जी कुछ पढ़ने वाले हैं। तो इसको पक्का करेंगे कि ये जी जुमला इसमिया है, ये मुब्तदा है, ये खबर है, ये मारफा है, ये नकरा है। ठीक है, अब लाला आ जी गया उसके ऊपर, जी ऐड हो गया। जी अब क्या होगा? जी। लअल्लल जव्वा जमीलुन। तब्दीली क्या, लअल्लल जव्वा जमीलुन। क्या तब्दीली जी, आई? तब्दीली क्या आई? ये मंसूब कर दिया ना, जव्वू को जव्वा बना दिया इसने। मुब्तदा को मंसूब मंसूब कर कर दिया। दिया, ठीक है ना। जी जमील। जी और जी। और क्या तब्दीली है? ये तो मंसूब हो गया, और क्या कहेंगे अभी? इसने और क्या तब्दीली लाई है? नहीं, वैसे तो कुछ तब्दीली नहीं है ना। अच्छा, तो इसको अपना इसम नहीं कर लिया उसने, इसको अपनी खबर नहीं बना लिया? हाँ हाँ, ये सब जी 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 जी। बड़ी ये इसको बहन जो इसमें अपना काम कर इसमें बना रही, दिया। जो बड़ी बहन काम कर रही थी, वही छोटी बहन भी काम कर रही है ना। जी जी, इसको अपना इसम और इसको खबर बना दिया। जी। मुब्तदा को अपना इसम बना इसमो लिया, इन्ना और नहीं, अभी इसमु इन्ना नहीं कहेंगे। खबर।
ابھی اسم انا نہیں کہیں گے نہیں نا. لعل اسما. جی لعل اسما. نو اسم پہلے کہیں گے, اسم لعل ہاں کیا جی کہیں گے؟ اسم لعل خبر لعل. خبر لعل. پہلے آپ لعل اسم نہیں کہیں گے, کتنا برا لگ رہا ہے نا آپ کے منہ سے. جی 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 تو استاذہ پہلے کیا کہیں صحیح گے؟ ہے. اسم لعل. ٹھیک جی ہے. انا کا جی لعل کا اسم اردو میں کہیں گے لعل کا اسم, لعل پہلے لائیں اور گے. اللہ کی. عربی میں جی اسم پہلے لائیں گے. الٹا ترجمہ کرتے جی ہیں نا مرکب اضافی کا, ایسا ہی ہوتا ہے نا. جی تو جی اردو میں کہیں یا عربی میں کہیں, صحیح کر کے کہیں. ٹھیک ہے. جی لعل کا اسم انشاءاللہ. کہہ لیں یا اسم لعل کہہ لیں, اور خبر لعل کہہ لیں. ٹھیک ہے. جی اب اس کا ترجمہ کر لیں. جی الجو کیا ہوتا ہے؟ موسم. موسم, موسم. ویدر. ٹھیک ہے نا. جی اور جی جمیل ان کا کیا جی مطلب ہے؟ خوبصورت ہے. خوبصورت تو نہیں کہیں گے نا. ایکچولی ہاں خوبصورت ہے, خوشگوار. ہاں جی خوشگوار ہے. موسم کے ساتھ خوشگوار سوٹ ہوگا. جی جی ہاں خوبصورت تو نہیں کہیں گے نا. خوبصورت تو لڑکی ہوتی ہے یا نہیں لڑکا ہوتا ہے نا. تو یا چیز ہوتی ہے کوئی ہاں یا دوسری. پھول ہوتا ہے نا, خوبصورت ہوتا ہے, جی لیکن یہاں جی خوشگوار ہے. اچھا اب اس کا ترجمہ لعل کا ترجمہ کیا ہے؟ امید ہے کہ ہم، موسم خوشگوار ہوگا. ہوگا. اب ہوگا میں ترجمہ ہو گیا. جی یہاں پر جی ہے جی ہے جی تو پتہ کیا چلا کہ ہوں جملہ اسمیہ کا ترجمہ ہے میں ہوتا ہے. جی دیکھیں کتنی باتیں آپ کو سیکھنے کو مل رہی ہیں. جملہ اسمیہ کا ترجمہ بالکل ہمیشہ ہے میں کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کرتے ہیں استاذ. ہاں. جب لعل لگائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ امید ہے. اب امید ہے نا, ہوگا. جی جس چیز کی امید ہوتی ہے وہ فیوچر میں ہوتی ہے نا. جی امید بالکل. ہے کہ موسم خوشگوار ہوگا. جی یہ جو ہمیں فوڈ کاسٹ بتاتے ہیں ویدر کی ٹی وی پہ بیٹھ کے, وہ یہی بتاتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا. وہ ہوں ایسے ہی بتاتے ہیں. جی امید ہے کہ آپ کی جی شام جی جو استاذ. اچھی ہوگی, امید ہے آپ کی شام اچھی ہوگی. جس کی برتھ جی ڈے ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں امید ہے آپ کا دن اچھا گزرے گا, ہے نا. جی تو امید ہے جی جب وہ جی جی لگاتے ہیں تو پھر ہم ترجمہ کس میں کرتے ہیں؟ ہوگا میں کرتے فیوچر میں. ہیں, فیوچر میں جی کرتے جی ہیں. یہ بات ہو گئی. اب اس کے بعد آپ دیکھیں المدرس مریض, پڑھیں. جی المدرس مریض. لعل المدرس مريض. مدرسہ مريض. مدرسہ, یہی تو تبدیلی لانی ہے جو آپ نے پھر جی مدرسو پڑھ دیا. ٹھیک ہے نا. تو نہیں نہیں یہی دوبارہ تو میں نے صحیح کیا. دوبارہ صحیح کیا, پہلی دفعہ ہی جی صحیح کریں, اطمینان سے پڑھیں, کوئی بات نہیں ہے, بہت جی ٹائم جی ہے. جی جی المدرسو کیا تھا؟ جی مبتدا تھا. یہ کیا تھا؟ خبر تھی. یہ جملہ اسمیہ جی تھا. لعل فعل جی پہ نہیں آتا, انا فعل پہ نہیں آتا. کہاں پہ آتا ہے؟ جی کہاں پہ ایڈ ہوتا ہے انا اور لعل؟ اسم پر. جملہ اسمیہ میں. جملہ اسمیہ پہ ایڈ ہوتا ہے, اسم پہ ایڈ نہیں ہوتا, پورے جملے پہ ایڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ بار بار کہہ رہی ہیں اسم پہ ایڈ ہوتا ہے, اسم پہ نہیں ایڈ ہوتا, پورے جملہ اسمیہ پہ ایڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا کرتا ہے, تبدیلی کیا لاتا ہے؟ وہ مبتدا کو کیا کرتا ہے؟ منصوب کر دیتا, اور خبر کو ٹچ ہی نہیں کرتا. انہوں نے بھی یہی کیا تھا. اب یہ کام کرنے کے بعد دوسرا کام کیا کرتا ہے؟ اللہ کیا کام کرے گا؟ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ کیا ہو گیا؟ کسی اور کو بلا لو. چلیں وہ آؤٹ ہو گئی ہیں, ان کا نیٹ گر گیا. اختر آپ آ جائیں. جی میرا نیٹ ایشو ہو رہا ہے استاذہ, ہاں میں نے ایک دم سے دوسروں کو لے بند ہو لیا, گئے. ابھی میں نے اختر کو لے لیا. اختر جی آپ آ جی جائیں, آ رہی جی ہیں تو جی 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 چلیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم خیریت کیسے السلام باجی؟ ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا یہاں پہ آپ دیکھیں یہ معرفہ پلس نکرہ کیا بن گیا؟ معرفہ پلس نکرہ کیا ہو؟ جملے اس میں بنے, جملہ ہاں تام یہ بن گیا. فارمولا یاد رکھیں. ٹھیک ہے. معرفہ پلس نکرہ جب بھی نظر آئے گا وہ مرکب تام بنے گا. مرکب تام کا مطلب ہوتا ہے یا تو جملہ اسمیہ ہوگا یا فعلیہ ہوگا. اب یہ مجھے بتائیں جملہ اسمیہ یا فعلیہ؟ یہ جملے اس میں ہے باجی. اسم سے شروع ہو رہا ہے نا, تو اسمیہ ہی ہوگا. اسم. اچھا اب اس کے اوپر آپ نے لاللہ کو داخل کرنا ہے. یہ انا کی سسٹر جی ہے.
ٹھیک ہے، انا کی جی سسٹر ہے یہ. اس کو جب داخل کریں گے، ایڈ کریں گے اس جملہ اسمیہ پہ، تو وہ کیا کرے گا؟ منسوب کرے گا اسم. منسوب کرنا. اس کو بھی منسوب کرے گا یا اس کو ہی کرے گا؟ نہیں اونلی مبتدا کو اسم انا کا اسم ہوئے گا نا. انا کا انا اخواتہ میں ہے نا، اللہ کا بھی اس کا ہی بہن ہے نا، تو یہ بھی سیم اسی کا ایٹیٹیوڈ رہے گا نا، منسوب کرے گا. تو بالکل خبر پہ کرے کچھ بھی نہیں. تو دو کام کرے گا نا، ایک تو اس کو منسوب کر دے گا، اس کو ٹچ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، اس جی تک نہیں جاتا، وہ اس کو نہیں ٹچ کرتا، لیکن اس کو کیا کرتا ہے؟ اس کو اپنا اسم بناتا ہے، اس کو اپنی خبر بناتا ہے. ٹھیک ہے، کام خبر اسم. کلیئر ہو گیا. اب اس کا ترجمہ کریں. استاد المدرس، اچھا استاذہ محنتی ہے بولیں گے نا. ٹھیک ہے، المدرس استاذ مریض. دیکھیں آپ پہلے کام ڈاؤن ہو جائیں، کام ڈاؤن ہو جائیں، آرام سے پڑھیں. المدرس مریض، ترجمہ کیا کریں گے؟ المدرس مریض. ٹھیک ہے، مدرس بیمار ہے، بیمار مطلب ہے. ٹیچر بیمار ہے. استاذ بیمار ہے. ہم اردو میں استاد کہتے ہیں، عربی میں استاذ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اردو میں بھی استاذ ہی ہوتا ہے. دیکھا آپ نے ترجمے میں استاذ لکھا ہوا ہے نا، استاد تو نہیں لکھا ہوا. تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اردو میں بھی استاذ ہی ہوتا ہے، استاد نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، مذکر ہے نا، مذکر ہے نا. مذکر کو چھوڑیں، آپ اس کو دیکھیں، زال پہ زال آ رہی ہے، دال نہیں آ رہی. تو ابھی آپ نے عربی پڑھ لی ہے، تو آپ نے ابھی استاذ بولنا ہے، استاذہ بولنا ہے. ٹھیک ہے، ابھی آپ نے استادہ نہیں بولنا، استاذہ بولنا ہے. اس کو ہم غلط کرتے ہیں، استاذہ کو تو ہم استاذہ بول دیتے ہیں، وہ ہماری زبان پہ چڑھا ہوا ہے. لیکن ہم استاد کو استاد بول دیتے ہیں نا. تو اس کو بھی استاذ بولنے کی عادت ڈالیں، اردو میں بھی استاذ ہی بولتے ہیں. استاذ بیمار ہے. استاذ بیمار ہے. اب کیا جی ہے ہے، ترجمہ؟ کیونکہ اندیشہ ہے. اندیشہ ہے کہ لعل کا مطلب اندیشہ ہے کہ استاذ بیمار ہے. اچھا، یہاں پہ امید ہے آیا ہے، یہاں پہ اندیشہ آیا ہے نا. تو لاللہ کے جی کتنے مطلب ہو گئے؟ امید، اندازہ، کیا اندیشہ. اندیشہ کا مطلب مجھے خوف ہے، مجھے ڈر ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ کوئی بچہ کلاس میں نہیں ہے، تو میں کہتی ہوں ہو سکتا ہے وہ بیمار ہو، ہے نا، ہم کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا، یعنی میرا خوف، مجھے خوف ہے کہ کہیں بیمار نہ ہو گیا ہو، مجھے ڈر ہے کہ بیمار نہ ہو. تو اندیشہ کا یہی مطلب ہوتا ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں بیمار نہ ہو نا. تو اب یہاں پر بھی کیا، لعل المدرسہ، اندیشہ ہے کہ استاد بیمار ہیں، ہے نا. اب یہاں پہ ہیں کا ترجمہ ہے، یہاں پہ ہوگا کا آیا تھا، کیونکہ وہ آئے نہیں ہے نا. ٹیچر آج کلاس میں، فرض کریں میں آج کلاس نہیں لیتی ہیں، تو آپ لوگ سب آپس میں گیس ماریں گے نا، گیس ماریں گے نا. کوئی کہے گا ہو سکتا ہے بیمار ہو سکتا ہے نیٹ ان کا خراب ہو، ہے نا، ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس پاور ہی نہ ہو. تو یہ سارے آپ کے گیس ہوں گے نا. تو وہ جو گیس آپ مارتے ہیں نا، وہ اندیشہ ہوتا ہے، وہ خوف ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی بات؟ چلیں. ہاں، اندیشہ، خوف، ایک ہی سارے لفظ اس میں آ جاتے ہیں. تو بہرحال لاللہ کے دو میننگ ہے. ایک امید کا ہے، امید کے لیے، یعنی امید آپ خیریت سے ہوں گے، یہ تو نہیں کہتے امید آپ خیریت سے ہیں، یہ تو نہیں کہتے نا. تو اسی طرح لاللہ کا ترجمہ کیا کریں گے کہ مجھے خوف ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ استاد بیمار ہیں، اس لیے وہ نہیں آیا آج، یا استاذہ بیمار ہیں. اگر اس کو استاذہ میں چینج کریں گے تو یہ کیا ہو جائے گا اس جملے کو؟ مجھے اندیشہ ہے کہ استاذہ بیمار ہیں. چینج کریں اس کو، استاذہ میں چینج کریں اس کو. المدرسۃ بولیں گے نا، مدرس، المدرسہ، المدرسۃ بولیں گے، تا بولیں گے، تو نہیں بولیں گے. تو لاللہ لگنے سے پہلے تھا نا، لاللہ لگا تو مدرسۃ تا ہو گیا. اور یہاں پر مریدن، ویسی مریدت، بس ٹھیک ہے. تو دونوں میں سیم تبدیلی آئے گی، چاہے مجھے وہ چاہے یہ ہو. اچھا جی، ابھی آپ کا اختر، ہاں بس ابھی ہم زو پڑھنے والے ہیں. ہم نیکسٹ کو بلاتے ہیں، نیکسٹ آئے. انم آئیں گی مائک پہ، جلدی سے بتا دیں. انم آ گئی، چلیے. ابھی ہم زو پڑھیں گے، اس سبق میں ہم زو بھی پڑھنے والے ہیں.
جی میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, تھوڑا سا پڑھ لیں, ایک جملہ پڑھ لیں, مجھے پتا چل جائے, نیکسٹ ٹائم میں نہیں بلاؤں. زو زو کا مطلب ہوتا ہے والا. ہوں یہ ہمیشہ مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے اور اس کے بعد والا اسم مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہوتا ہے. ہوں جیسے ذو مالن ہوں مال والا, ہوں ذو علم ہوں علم والا. ٹھیک ہے, زو کا یہ مطلب ہے, مذکر زو کا مطلب ہے والا. تھوڑا سا پڑھ کے رک جایا کریں تاکہ میں اس کو سمجھا دوں. زو کا مطلب ہے والا. والا کا انگلش میں کیسے بولیں گے؟ ہیز. ٹھیک ہے نا, ہیز. اور اردو میں کیسے بولیں گے؟ والا. اچھا, والا. وہ کہہ رہے ہیں یہ ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتا ہے. کیا کیا چیزیں مضاف بن کے استعمال ہوتی ہیں پتہ ہے کسی کو؟ زو بھی زو بھی ہاں, ظرف جو ہوتا ہے ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتا ہے. زو جو ہے وہ بھی ظرف تو نہیں ہے, لیکن یہ بھی کیا ہے؟ تو سب سے پہلے تو یہ کوشچن ہوگا کہ یہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. سب سے پہلا یہ سوال. حرف ہے اچھا کیونکہ یہ اچھا, مجھے بتائیں مضاف جو زو ہوتا ہے وہ کیا حرف ہوتا ہے؟ مضاف حرف ہوتا ہے؟ نہیں مضاف الیہ حرف ہوتا ہے؟ نہیں اسم ہوتا ہے. اسم ہوتا ہے. مضاف اور مضاف الیہ دونوں کیا ہوتے ہیں؟ اسم ہوتے ہیں. اسم ہوتا ہے. مضاف حرف نہیں ہوتا ہے, یہ بات پکی طرح اپنی سوچ لیں. ابھی جی ظرف بھی مضاف بنتا ہے, تو ظرف کیا وہ حرف ہے؟ نہیں اسم ظرف کہتے ہیں نا. اسی طرح ہم جی اس کو بھی زو کو بھی اسم کہیں گے کیونکہ یہ مضاف بن کے استعمال ہو رہا ہے. جی تو ظرف میں کیا کیا آتا ہے؟ قبلہ آتا ہے, بعدہ آتا ہے, تحت آتا ہے, فوقہ آتا ہے. یہ سارے کیا ہے؟ یہ اسم ہے. یہ سارے جی حرف نہیں ہے, یہ اسم ہے. قبلہ, بعدہ ہے نا, یہ سب مضاف بن کے استعمال ہوتے ہیں نا. تو جی جو جی بھی مضاف بنتا اب ہے یاد وہ رہا. کیا ہوتا ہے؟ ہاں, اس لیے میں سوال کرتی ہوں, اس لیے میں آپ کو روک دیتی ہوں تاکہ آپ کو چیزیں سمجھ آئیں. تو پہلا سوال, جو بھی نئی چیز پڑھیں تو اپنا سوال کریں کہ وہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. ٹھیک ہے. اچھا, تو یہ کیا ہے؟ اسم ہے. اور کیوں اسم ہے؟ کیونکہ یہ مضاف بن کے آ رہا ہے. جی اچھا, اس کے بعد والا اسم مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے. یہ حرف جر کی طرح نہیں ہے جو اس کو مجرور کر رہا ہے. نہیں یہ کیوں, اس کے بعد والا اسم کیوں مجرور ہو رہا ہے؟ حرف جر کی وجہ سے, حرف کی وجہ سے مجرور نہیں ہو رہا, مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے. مضاف نہیں ہونے کی وجہ سے. کیونکہ یہ مضاف ہے نا تو وہ مضاف الیہ ہو جائے گا. جیسے ذو مالن ذو علم. ٹھیک ہے. جی کوئی اور مثال آپ دے سکتی ہیں ذو کی جو آپ دعاؤں میں پڑھتے ہو یا کچھ اس طرح سے؟ ذو کا لفظ ہم دعاؤں میں بھی پڑھتے ہیں نا, ذو الجلال والاکرام. ذو الجلال والاکرام. تو الجلال کے اوپر الف لام آ رہا ہے, اس لیے ایک زیر آ رہی ہے. ذو الجلالی, الجلالی, ذو الجلالی, ایک زیر آ رہی ہے. یہاں پر دو زیر آ رہے ہیں. تو جب الف لام آتا ہے مضاف الیہ پہ تو ایک زیر آتی ہے, اور جب نہیں آتا تو پھر دو زیر آتے ہیں. ٹھیک ہے. تو مضاف الیہ پہ ایک زیر بھی آ سکتی ہے, دو زیر بھی آ سکتے ہیں. مضاف پہ کیا کیا نہیں آتا؟ مضاف پہ کیا کیا نہیں آتا؟ مضاف میں ال کبھی نہیں آئے گا, اور کیا؟ تنوین کبھی نہیں آئے گی. ہاں, تو ذو پہ آپ کو نظر آ رہی ہے. نہیں جی اچھا, اسی طرح ظرف ہوتے ہیں قبلہ, بعدہ, فوقہ, ان پہ نظر آتی ہے آپ کو؟ نہیں نہیں نہ آتی. تنوین ہے نہ ال. ہم کہتے ہیں نا تحت الشجرتی, تحت الشجرتی. تو تحت جو ہے اس پہ الف لام بھی نہیں ہے اور تنوین بھی نہیں ہے. تو مضاف کے اوپر کبھی الف لام نہیں آتا, کبھی تنوین نہیں آتی. اس کے آگے والا جو ہے الف لام ہوگا تو ایک زیر لے گا, اگر الف لام نہیں ہوگا تو دو زیر لے گا. تو یہ جو ذو ہے نا, اس کا مضاف الیہ بھی اسی طرح سے آپ کا نکرہ بھی ہو سکتا ہے, معرفہ بھی ہو سکتا ہے. جیسے ذو الجلال والاکرام. ذو جلال تو نہیں کہتے نا, کہتے ہیں؟ نہیں. ہاں کہتے ہیں. چلیے آگے پڑھیے, اگلا پڑھیے.
یہ مذکر واحد کا صیغہ ہے، اس کا مؤنث واحد ذاتو ہے۔ ذاتو ہے، یہ معمولی باتیں نہ سمجھیں، یہ آپ نے پوری کتاب میں پڑھنی ہے، ان کو یاد کریں۔ زو کا مؤنث کیا ہے؟ ذاتو ہے۔ جیسے زو آپ کا زا ہو جاتا ہے، زی ہو جاتا ہے نا، زا بھی ہو جاتا ہے، ذل جلالی والاکرام بھی آتا ہے، ذل جلالی والاکرام بھی آتا ہے۔ تو زو کیسے چینج ہو جاتا ہے؟ زا اور زی میں چینج ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آپ کا ذاتو بھی کس میں چینج ہوگا؟ ذاتو، ذاتا، ذاتی میں چینج ہو جائے گا۔ ذاتا بھی ہو جائے گا، ذاتی بھی ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ رفعی حالت ہے، جی اور یہ بھی رفعی حالت ہے۔ یہاں پہ رفعی حالت ہے، یہاں ذاتو بھی رفعی حالت ہے۔ چلے مائک چھوڑ دیں، آپ کا مائک شور کر رہا ہے تھوڑا، میں نیکسٹ کو لے لیتی ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ نجمہ آپ آئیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے کیا پڑھا رہی ہوں آج؟ جی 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 مجھے سمجھ آ رہی ہے الحمدللہ۔ اچھا ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ اچھا یہاں سے پڑھیے پھر، آپ کو پتہ لگ گیا زو کیا ہے؟ مذکر ہے، ٹھیک ہے، اور جی جی یہ اس کی رفعی حالت ہے، واو کے ساتھ رفعی حالت ہے، جی واو جی کے ساتھ رفعی حالت ہے، الف کے ساتھ نصبی حالت ہوگی، اور یا کے ساتھ جری حالت۔ اس کا مؤنث کیا ہے؟ زو کا ذاتو ہے، ذاتا۔ تا مؤنث کی لگ گئی نا، ٹھیک ہے، تو جی یہ کیا بن گئی؟ ذاتو۔ ذاتن نہیں ہے، یہ خیال جی رکھیں، ذاتو ہے، کیونکہ ذاتا۔ اس نے مضاف بننا ہے نا، جی جی اس نے مضاف بننا ہے نا، تو اس پہ تنوین تو آ ہی نہیں سکتی، پھر ہمیشہ نہیں آ مضاف سکتی، بن الف گیا، لام بھی نہیں۔ الف لام بھی نہیں ہے، تنوین بھی نہیں ہے، تو یہ ذاتو ہی رہے گا، ذاتا رہے گا اور ذاتی رہے گا، ٹھیک ہے؟ چلیں آگے پڑھیے۔ کبھی کبھی میں نے زواتا بھی دیکھا ہے، زواتا اب کیا وہ چیز ہوتی ہے؟ زواتو ہوتا ہے، وہ اس کی جمع ہوتی ہے، ذاتو کی اچھا جمع ہوتی ہے، زوات، ہاں، ٹھیک۔ تو اس کا مثنیٰ بھی ہوتا ہے، اس کا جمع بھی ہوتا ہے۔ زواتو آپ نے جمع پڑھی ہے، اب یہی ہم چیزیں پڑھنے جا رہے ہیں اس بک میں، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑی مشکل بک ہے، اس لیے میں تھوڑا سا اس کو ادھر سے بھی لے کے پڑھا رہی ہوں آپ کو۔ تو زو کا بھی کیا ہوتا ہے؟ زوا ہوتا ہے، اور زبو ہوتا ہے۔ آپ نے پڑھا نہیں زبو؟ قرآن مجید میں زبو کا لفظ بھی آتا ہے، آپ ابھی غور کریں گے تو آپ کو نظر آئیں گے، جب آپ تلاوت کریں گے، اگر کرتے ہیں تو زو بھی نظر آئے گا، زبو بھی نظر آئے گا، جی ٹھیک ہے؟ اور چھوٹی یا لگی ہوتی ہے۔ نہیں، زبو وہ ایک اور واو لگ جاتی ہے، آگے الف لگ جاتا ہے نا زبو میں، جی جی ہاں، چھوٹی یا میں زوی میں ہوتا ہے، زوی میں لگتی، زوی یا قلبی۔ ہاں وہ اس میں لگتی ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا بہرحال ابھی ہم تو اس کی رفعی حالت پڑھ رہے ہیں، مضاف بنا رہے ہیں، رفعی حالت پڑھ رہے ہیں۔ اچھا آگے پڑھیں، یہ مذکر واحد کا صیغہ ہے، اور اس کا مذکر مؤنث واحد کا صیغہ ہے، اس کا مؤنث واحد ذاتو ہے، ہم، جیسے بلال ذو علم و فاطمۃ ذات خلق۔ ہاں، تو اب آپ دیکھ لیا، اس کو ذرا سا آپ انالیسس کریں، اس کا بلال کیا بنے گا اور ذو علم کیا بنے گا؟ بلال مبتدا بنے گا، ہم، ذو علم اس کی خبر بنے گی۔ خبر بنے گی، دونوں کو ملا کے خبر بنائیں گے، کیونکہ مرکب اضافی مرکب کو توڑ نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ جی جی مرکب اضافی اور خبر یہ بن کیوں سکتا ہے، یہ کیوں مجرور ہو رہے ہیں؟ ذو کی وجہ سے ذو مضاف الیہ بن رہا ہے۔ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ جی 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 مضاف الیہ جی ہونے جی کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے۔ جی اچھا، دو وجہ سے ہی مجرور ہوتا ہے، یا تو پیچھے حرف جر ہے، ٹھیک جی ہے، جی اور یا یا یہ پھر اس سے مضاف الیہ کی جگہ۔ یا پھر وہ مضاف الیہ بن رہا ہو، ظاہر ہے مضاف الیہ بنے گا تو پیچھے مضاف بھی آئے گا، ایسا ہی ہے نا؟ جی اچھا، جی فاطمہ تو واو حرف، فاطمہ بھی واو مبتدا کون ہے، سا حرف ہے؟ واو کیا حرف ہے؟ حرف واو عطف۔ عطف ہے، ٹھیک ہے، جوڑ رہا ہے پچھلے جملے کو اور اگلے جملے کو جوڑ، جیسے سیمنٹ ہوتا ہے نا، یا گلو ہوتی ہے، دو چیزوں کو جوڑ دیتی ہے، اسی طرح وہ جو ہوتا ہے وہ دو چیزوں کو جوڑ دیتی ہے۔ وہ کے بہت سی میننگ پڑھیں گے، یہاں پر اس کا میننگ کیا ہے؟ اور اینڈ، ٹھیک ہے؟ ایک واللہ بھی ہوتا ہے نا، حرف جر بھی وہ ہوتا ہے، جی جی وہ آپ نے بتایا تھا کہ وہ ہاں حرف جر ہوتا ہے۔ ہاں وہ حرف جر ہوتا ہے، وہ قسم کا معنی دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا معنی جی اینڈ نہیں ہوتا اور نہیں ہوتا، اس کا معنی ہوتا ہے قسم، وہ جی جی اپنے حرف جر ہوتا ہے تو آگے مجرور کر دیتا ہے اللہ کو، جی سمجھے۔ لفظ جلالہ اللہ کو مجرور کر دیتا ہے، کیونکہ وہ حرف جر ہے، وہ تو کچھ نہیں کر رہا، وہ تو شریف کا شریف ہے، وہ اس نے تو کچھ نہیں کیا، جی اس نے تو کوئی زیر نہیں دی، زبر نہیں دی، تو ہر حرف جو ہوتا ہے وہ ایکشن نہیں، آگے اثر نہیں ڈالتا،
تو وہ جو حرف کوئی بھی حرف عطف اثر نہیں ڈالے گا. جب ایک حرف عطف نہیں ڈال رہا تو اس کی پوری فیملی بھی اثر نہیں ڈال رہی, اس کی پوری سسٹرز بھی اثر نہیں ڈالیں گی. انا ڈال رہے ہیں تو اس کی پوری اچھا سسٹرز ڈالیں گی. آپ نے پڑھا ہے حرف عطف؟ نہیں ابھی نہیں پڑھا ہے, لیکن جیسے جیسے آ رہے میں بتا رہی ہوں مجھے نا. نہیں آتے ہیں. ٹھیک ہے، صحیح صحیح. نہیں بہت سارے ہوتے ہیں, سما ہوتا ہے, فا ہوتا ہے, ام ہوتا ہے, بہت سارے ہوتے ہیں, 9 ہوتے ہیں. یہ اچھا حروف جارہ 11 ہوتے ہیں, یہ 9 ہوتے ہیں. تو 9 کے 9 ہم ہوتے ہیں. پڑھیں گے. سما بھی ہے, فا بھی پڑھتے ہیں, وہ بھی پڑھتے ہیں, ام پڑھتے ہیں. یہ 4 تو آپ بہت زیادہ پڑھتے ہیں. ام تو آپ اسی سبق میں آج پڑھنے والے ہیں, یہ دیکھیں آ رہا ہے ابھی. تو آپ کو شوق ہونا اچھا چاہیے کہ آگے ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں. ام بھی, جی ام جی کا مطلب یا ہوتا ہے, ہر ایک کا مطلب الگ الگ ہوتا ہے. جیسے لالا کا الگ ہے, انا کا الگ ہے نا. اسی طرح حرف جی عطف جی واو کا مطلب الگ ہے, ام کا الگ ہے, سما کا الگ ہے, فا کا الگ ہے. ٹھیک ہے. تو بہنیں تو ہوتی ہیں لیکن بہنوں کے نام تو الگ الگ ہوتے ہیں نا. لیکن مطلب تو معنی ہاں مختلف ہے. معنی مختلف ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب اس کے بعد کیا ہو گیا؟ فاطمہ تو ذاتو. فاطمہ تو ذات خلقن. اب یہ نہیں خلقن کہہ سکتے فاطمہ تو ذو خلقن, یہ نہیں کہہ سکتے. ذات خلقن ذاتو کیوں کہا ہے؟ کیونکہ کہ یہ مؤنث ہے. اچھا اس کے بارے میں ایک اور چیز بتا فاطمہ دوں. مؤنث ہے. ہاں ذاتو کیوں جی لا رہے ہیں یہاں پہ, زو کیوں لا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ پچھلے والے کی صفت بن رہا ہے. یہ زو جو ہوتا ہے نا, آگے والے کا تو مضاف بن رہا ہے لیکن پیچھے والے کی صفت بن رہا ہے. اس لیے جو اچھا اعراب اس کا ہوگا نا وہ اس کو ملے گا. یہ پکی بات یاد رکھنی ہے. اگر یہاں پہ بلال لن ہو جائے گا تو یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ یہاں زا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہاں بھی نسبی حالت آ جائے گی. یہاں زیر آ جائے گا تو یہاں بھی زی آ جائے گا. اچھا تو اچھا. یہ پچھلے والے کی صفت بن رہا ہے. تو دونوں موصوف اور صفت میچ کرتے ہیں نا اعراب میں. یہ ڈبل یہ رول کر پوری رہا صفت ہوگی. ہے. ہاں ذو علم پوری صفت ہوگی. پوری صفت نہیں ہوگی, صرف زو صفت بن رہا ہے. زو کی بات کر رہی ہوں. اچھا پوری تو خبر ہے نا, پوری تو خبر ہے بلال ان کی. صرف زو اچھا. کیا ہے اس کو بتا رہی ہوں کہ وہ مرفوع کیوں آ رہا ہے, کیونکہ پیچھے والا مرفوع ہے. ٹھیک ہے. اگر یہ منصوب ہو جائے گا, انا بلال لن ہو جائے گا تو یہ زا ہو جائے گا, پھر یہ بھی منصوب ہو جائے گا. ہاں اگر صرف حرف فالو کرتی. ہاں صفت فالو کرتی ہے تو یہ اس وجہ سے مرفوع آ رہا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں, اور مذکر ہے تو مذکر آتا ہے نا. صرف چاروں حالتوں میں فالو کر رہی ہوتی ہے نا. چاروں حالتوں میں یہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر, یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع. اور کیا کیا ہوتا ہے؟ یہ واحد ہے تو یہ بھی واحد, یہ معرفہ ہے تو یہ بھی معرفہ. ٹھیک ہے. اب آپ اس کو دیکھیں فاطمہ تو کو. فاطمہ تو جو ہے مؤنث تھی تو اس کے ساتھ مؤنث آ رہا ہے. یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع ہے. تو صفت ہی فالو کرتی ہے نا. جی جی. ہاں. تو اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ یہ مضاف بن رہا ہے وہ اور بھی یہ معرفہ ہے, وہ بھی معرفہ ہے. بالکل معرفہ بالکل. مضاف کی وجہ. اچھا ابھی اس کے بعد میں ہم دیکھتے ہیں. بس آپ اس کو دیکھیں کہ یہ اس کو فالو کرے گا. اگر یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع آئے گا. اگر یہ منصوب ہو گیا, فاطمہ تا ہو گیا, تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اس کا بھی ذاتی آ جائے گا. جو بھی اس کا مؤنث بنے گا نا, ذاتہ بنے گا, ذاتہ لکھتے ہیں پھر. اچھا اب اس میں آپ کو یہ پتہ لگے کہ یہ مبتدا ہے اور یہ دونوں مل کے خبر بن رہے ہیں. بلال, بلال کیا ہے بھائی؟ علم والا ہے. علم والا ہے. آسان ترجمہ کریں, علم والا ہے. اور علم والا ہے. اور فاطمہ اخلاق والی ہے, باخلاق ہے. مشکل میں نہ جائیں کیونکہ سب لوگ یہاں اردو نہیں جانتے نا. اخلاق والی ہے. تو زو کا مطلب دونوں کا ایک ہی ہے, یہ والا ہے, یہ والی ہے. والا اور والی. ٹھیک ہے آگے پڑھیے. اور اس کی جمع مذکر کے لیے زبو اور مؤنث کے لیے زواتو آتی ہے. آپ کی آ گئی زواتو. ٹھیک ہے. اور یہاں پر کیا آ گئی؟ مذکر کی جمع زبو سے آ گئی. اب اس کو نیچے والے کو پڑھیں. حاضر طالب ذو خلقن. یہ اسٹوڈنٹ کیا ہے؟ یہ طالب علم. اب ایک اسٹوڈنٹ ہے تو زو آئے گا. ٹھیک ہے. یہ واحد ہے تو یہ بھی واحد ہے, یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. تو یہ آپ کا میچ کر رہا ہے, میچ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب جب یہ آپ کا جمع ہو جائے گا, طلاب ہو جائے گا,
तो फिर आगे उसका हाउलाई हाइलात तुल्लाबु ज़वू खुलुकिन, जबू क्यों आया अभी? जमा है तुल्लाब की वजह से, तो लाभ की वजह से जबू आया, और क्योंकि तुल्लाब मैं जो है हाउलाई की। क्योंकि दोनों मैच करते हैं ना। तो अब यहाँ पे हाउलाई इशारा भी चेंज हो गया है ना। जी जब यहाँ पे तुलाब जी आया जी तो हाजा इशारा तो नहीं लगा सकते ना, क्या लगा सकते हैं? जी जी जी, हाउलाई लगेगा। जी जी जी, हाँ सही है, सब चीजें चेंज हो जाती हैं। जी अभी इसका आप एनालिसिस करें जरा, क्या होगा? आजत तालिबू, हाजत तालिबु, ये मुरक्कब इशारी है तो ये हमेशा मुब्तदा ही बनते हैं, मुब्तदा हमेशा मुब्तदा बनता है, चाहे इधर आए चाहे इधर आए। हमेशा मुब्तदा। आगे क्या जी है? जू खुलुकिन, दो खुलुकिन, ये खबर बन गए, खबर बनेगा। अब यहाँ पर भी ऐसे ही है। ये भी खबर है, ये हम्म, मुब्तदा है और वो खबर। खबर है, ठीक है। हाउलाई तुल्लाबु मुरक्कब इशारी है, ये मुब्तदा है, और ज़वू खुलुकिन खबर है। आगे हाज़िही तालिबतु ज़ातु खुलुकिन, ये अब मुअन्नस की वजह से आ गया। हाज़िही इशारा भी तालिबतु मुअन्नस हो मुब्तदा है, गया, मुरक्कब इशारा भी मुअन्नस हो हाँ, गया, और ये आपका जातू और हो ये भी गया मुअन्नस की वजह से, और ये खुलुकिन हो गया, ठीक है। अब इसका क्या है? हाउला जी। तालिबातु, हाउलाई तालिबातु ज़वातु खुलुकिन, जमा हो गई। तो यानी ये जो जू आपका मुजाफ बन के आ रहा है, यहाँ भी मुजाफ है, यहाँ भी मुजाफ है, यहाँ भी मुजाफ है, यहाँ भी मुजाफ है, क्योंकि आगे मुजाफ इलैह मजरूर हो रहा है ना, ठीक है। तो जी ये जी मुजाफ बनता है बिल्कुल सही है। हमेशा, और एराब किसका लेता है? पीछे वाले का लेता है। जू जवा, ये जो चेंज होगा एराब इसका, वो पीछे वाले को देख के चेंज होगा। अभी यहाँ मरफू मरफू क्यों आ रहे हैं? क्योंकि पीछे भी मरफू है, और अदद में भी मरफू चेंज है। हो जाएगा, अदद में भी चेंज होगा। अच्छा, एक बात आपने जी नोट की कि इसका जो मुजाफ इलैह आ रहा है वो नकरा ही आ रहा है, मार्फा नहीं आ रहा। जुल जलाली में अलिफ लाम क्यों आ रहा है? क्योंकि अल्लाह ताला के नामों पे अलिफ लाम आता है, इसलिए इस्लाम वहां होता है। आता है। अल अजीम, अल अलीम, है ना, जो भी है। तो यहाँ पे इसका जो मुजाफ इलैह बनेगा वो नकिरा ही बनेगा, ये याद रखना है आपने। इस पे अलिफ लाम नहीं आ रहा, आपने जी देखा है? जी कहीं जी, भी अलिफ लाम नहीं आया, कहीं नहीं आ रहा। नकिरा आ रहा है। तो जू और जातू और जबू और जवातू जो है, ये सारे जो भी है, इनका मुजाफिला नकरा ही बनेगा। अभी आपने इस बात को मेरे वेरीफाई करना है, चेक करना है आपने, ठीक है। जहां जहां पे ये जू ठीक है। जी आएंगे वहां पे आपका नकरा आएगा, मुदाफिला मार्फा नहीं हो सकता तनवीन के साथ, ठीक है। मुजाफिला हमेशा आपने देखा अलिफ लाम के साथ आता है ना, जी आता जी है ना, जी आ सकता है, जेर तो आ जी सकती जी है, किताबू हामिदिन कह सकते हैं, लेकिन वहां पे तो मजबूरी है ना, हामिद पे अलिफ लाम नहीं लगा सकते। लेकिन अगर हम वलद करें तो किताबुल वलदी कहते हैं, ठीक है। किताबु वलदिन भी कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर फिक्स है, यहाँ पे आप अलिफ लाम नहीं ला सकते। तो ये बात नोट करनी है अभी आपने। अपनी बुक जब पढ़ेंगे ना, अभी बुक 3 पढ़ाऊंगी ना, तो उसमें फिर मैं आप देखना। अभी अम के बारे में, अम क्या हरफ अतफ है? सबसे पहले अपना सवाल, कलमे की कौन सी किस्म है? कलमे की 3 किस्में होती हैं, अम कौन सी किस्म है? हर्फ है। हर्फ है। हर्फ अब और हुरूफ के अंदर कौन सा हर्फ है? हुरूफ की जो अतफ, कैटेगरीज है उसकी, उसमें क्या है? हर्फ अतफ। हर्फ अतफ। हुरूफ जारा भी होते हैं, हुरूफ नासबा भी होते हैं। ये ऊपर जो हमने पढ़े हैं ना, लाला पढ़ा, वो हुरूफ नासबा थे। अब ये हुरूफ आतफा हैं, सब ये मंसूब कर रहे अतफा, थे हाँ। कि और हुरूफ अतफ है। हुरूफ आतफा क्या करते हैं? ये बहुत शरीफ होते हैं, ये आगे वाले को चेंज नहीं करते। इन्होंने तो मंसूब कर दिया था ना, ये नहीं चेंज करते। ये क्या करते हैं? ये वैसे का वैसे ही रहने देते, ठीक है। अब आप इसको पढ़ें जुमले को। जी, हम ये क्या है सिर्फ या जुमला इस्तिफहामिया, पढ़े। ये सिर्फ जुमला इस्तिफहामिया में इस्तेमाल होता है, जैसे अतबीबुन अंता अम हम्म, मुहंदिसुन, कितनी प्यारी क्या बात की है तुम इन्होंने। डॉक्टर हो या नहीं? हाँ, तो जी जी अम जी का मतलब यह होता है, और ये जो है हमजा इस्तफाम के साथ आता है हमेशा। अम किसके बाद आता है? हमजा इस्तफाम के बाद, यानी हमजा इस्तिफहाम के जुमला बाद। इस्तफामिया बन गया ना ये।
یہ جملہ جی جی استفہامیہ ہے، اس میں آپ کا کوشچن مارک لگا ہوا ہے، یہ بھی جملہ استفہامیہ ہے، یہ بھی جملہ استفہامیہ ہے، یہ سارے جملے استفہامیہ ہیں۔ استفہامیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس میں کچھ پوچھا جاتا ہے نا، جو سوال کیا، ہاں کوشچننگ جو ہوتا ہے۔ اب آپ اس کو پڑھیں، اطبیب انت ام، انت ام مہندس، ابھی دو چیزیں ہیں، ایک طبیب ہے ایک مہندس ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب دونوں میں سے ایک چیز چوز کرنی ہے، وہ سوال کر رہا ہے کہ کیا تم یہ ہو یا یہ ہو، تو اس کے لیے پھر کیا لگاتے ہیں؟ شروع میں حمزہ استفہام لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بیچ میں اس کے بعد ام لگاتے ہیں۔ قرآن مجید میں کوئی مثال استاذہ آتی ہے؟ قرآن مجید میں کوئی مثال آتی ہے سورۃ البقرہ میں؟ قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں ام لم تنذرہم لا، اس سے پہلے حمزہ استفہام آتا ہے کہ نہیں آتا؟ بتائیں مجھے۔ انذرتہم، آتا ہے، آتا ہے نا؟ آگے ام آتا ہے نا؟ جی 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 آتا ہے استاذہ، جی ہاں، یہی چیز ام سورہ لم یاسین میں تنذر، بھی آتی جی ہے، آپ پڑھیے گا اس میں بھی غور کیجیے گا، سورہ یاسین میں بھی آتی ہے، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، یہی سورہ یاسین میں بھی آتا ہے جملہ۔ تو آپ نے ہمیشہ کیا کرنا ہے؟ ام کب آئے گا؟ جب پیچھے حمزہ استفہام آئے گا، اور یہ دو چیزوں میں سے ایک چیز کا انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ انتخاب کرنے کے لیے دو چیزوں میں سے ایک چیز کو کا تعین کرنا ہے کہ تم یہ ہو یا یہ ہو، معین کرنا ہے چیز کو، ٹھیک ہے؟ تم ڈاکٹر ہو یا، سوال کیوں کہ جا رہے ہیں کہ اس کو پتہ نہیں ہے نا کہ تم ڈاکٹر ہو، پوچھ رہے سوال، تم ڈاکٹر ہو یا انجینئر ہو، تو وہ پھر کیا جواب دے گا؟ ابھی تو آپ یہی پڑھیے، پھر جواب بھی ہم انشاءاللہ کر لیں گے۔ تو طبیبن، اب دیکھ لیں حمزہ استفہام بھی کوئی اثر نہیں ڈالتا، آپ کو پتہ ہے نا، کچھ اور نہیں ڈالتا۔ ام بھی کوئی اثر نہیں ڈالتا۔ اسی طرح کے ساتھ حل آتا ہے، حل آتا ہے، وہ بھی نہیں ڈالتا، ٹھیک ہے؟ ہاں بتائیے، استاذہ ام کو حرف استفہام بھی کہتے ہیں نا؟ کب کہتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں، کب کہتے ہیں؟ نہیں نہیں، میں پوچھ رہی ہوں آپ سے، کہتے ہیں کیا؟ نہیں، اما، ام کا مطلب یا ہے، تو حرف استفہام کیسے ہو گیا؟ انگلش میں اگر آپ بولتے جی ہیں جی تو جی، او آر، اور بولتے ہیں نا، اور، ہے نا؟ اور اردو میں جی یا جی جی، بولتے ہیں، تو کیا سمجھ یہ آیا، لفظ ہم کوشچن جی کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں، جی سوچنے کی جی بات ہے نا۔ جی حمزہ استفہام جی، یہ ہے، یہ کوشچن کے لیے آ رہا ہے شروع میں، جو اگر یہ ہوتا تو یہ بھی شروع میں ہی لگ جاتا، یہ کوشچن کے لیے ہے ہی نہیں۔ جی جی جی، اچھا چلیں، اچھا ہے، آپ اپنا ڈاؤٹ تو دور کرتے ہیں، لیکن اچھا آگے پڑھیں بھائی، آگے پڑھیں۔ آمن فرنسا، انت ام من المانیہ، من المانیہ، ترجمہ کریں، کیا المانیہ، آپ کیا تم فرانس سے ہو؟ آپ فرانس سے ہیں یا آپ المانیہ جرمنی سے ہیں؟ جرمنی سے ہیں؟ تو اس کو پتہ نہیں ہے نا آپ پاکستان سے ہیں یا انڈیا سے، ہم لوگ پوچھتے نہیں ہیں، سوال پوچھتے ہیں نا کہ آپ انڈیا سے یا پاکستان سے ہیں، تو پھر آپ اسی طرح سوال کرتے ہیں۔ اگر آپ نے اس کو انڈیا سے کہنا ہو اور پھر پاکستان سے کہنا ہو تو کیسے کہیں گی؟ امن پاکستان، امن الپاکستان، پاکستان پہ الف لام نہیں من آتی، نہیں پاکستان پہ الف لام نہیں آتی، امن پاکستان، انت ام من الہندی، ام من الہند، ہندی، ہندی، الف لام جب آ جاتا ہے نا شہروں ملکوں کے نام پہ تو پھر زیر لگا سکتے ہیں، من الہند، لگا سکتے ہیں نا؟ جی جی، پھر تو لگا سکتے پھر لگا سکتے ہیں۔ پاکستان پہ الف لام نہیں آیا، ہم نے نہیں لگایا، امن پاکستان انت ام من الہندی، تو یہ ہم خود نہیں لگا سکتے کہ مانیہ پہ لگا، اب دیکھیں فرنسا پہ نہیں لگایا انہوں نے الف لام اور مانیہ پہ لگا دیا، تو یہ کیا ہم کر رہے ہیں یا گرامر بک والا لکھنے والا کر رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے، یہ عرب لوگ خود کرتے ہیں، یہ عرب لوگ خود کرتے ہیں، کسی پہ لگا دیتے ہیں کسی پہ نہیں لگاتے، یہ ان کی مرضی، انہوں نے مکہ پہ نہیں لگایا، مدینے پہ لگا دیا، ان کی مرضی ہے، ان کی زبان ہے نا، ہماری زبان ہے، ہم جو مرضی چینجنگ کرتے ہیں، ہندی میں اپنی مرضی سے چینجنگ ہوتی ہے، اردو میں اپنی، جاپنیز میں اپنی میں ہوتی ہیں۔ اچھا آگے پڑھیے،
अबिलालन राइता अम हामिदन, क्या तुमने बिलाल को देखा या हामिद? क्या तुमने या हामिद को? बिलाल को देखा है या हामिद को? हामिद। इसका ये मतलब क्या बिलालन होगा? मंसूब क्यों? मंसूब क्यों, बताऊं क्यों बिलालन। मंसूब हो गया? ये जी। मंसूब इसलिए हुआ है कि ये इसका मफूल बन रहा है, राइता का फेल आ गया ना, राइट। तो फेल के अंदर फाइल अच्छा है और ये क्या है, ये उसका मफूल बन रहा है, ठीक है, अच्छा इसलिए अच्छा मंसूब अच्छा, हो गया। इसलिए आ नहीं कुछ नहीं किया उसके ऊपर, आ बहुत शरीफ है, हल भी अम भी। रूफ इस्तफाम कुछ असर नहीं डालते सारे के सारे, चाहे अस्मा इस्तफाम हो चाहे रूफे, अच्छा। कोई असर नहीं डालते। ये किसकी वजह से हुआ है? क्योंकि इसका मफूल शुरू में आ सकता है ना, जी फेल का जी मफूल शुरू में आ सकता है, जी जी जी। तो ये आपका फेल है, ये फाइल है, ये उसका वो है, मफूल है, इसलिए मंसूब अब हो ये रहा जुमला फेलिया भी हमने देखा, पहले जुमला इसमिया था अतबीबुन अंता, है। हाँ, तो अब जब फेलिया आया तो तो ये उसमें जुमला आपने शुरू में फेलिया। लाना है बिलाल, जी तो बिलाल को आप मरफू तो नहीं ला बिलालन। सकते ना, मरफू तो नहीं ला सकते क्योंकि मफूल जी बन रहा है। क्या तुमने देखा जी है बिलाल को में तर्जुमा करेंगे क्योंकि ये मफूल है ना, जी, को होगा, ठीक और ठीक, फाइल का के लिए तर्जुमा मफूल ने में करेंगे। क्या राइता। तुमने देखा है, फाइल का तर्जुमा हाँ ने में, और राइता। बिल को, या हामिद हाँ को, या हामिद हामिद को। को। हम्म, डन। ठीक है। तो अब हामिद अम के बाद क्या आ गया आपका, हामिदन आ गया, वो भी मंसूब ही आएगा। क्यों मंसूब, ये क्यों मंसूब आ रहा है, मुझे ये बताएं अभी। बीच में हरफे अतफ आ गया है, बीच में हरफे अतफ, जी चाहे वाव आए चाहे सुम्मा आए चाहे फा आए, जब भी हरफे अतफ आएगा वो पीछे वाले का राब आगे ट्रांसफर करेगा, अच्छा। ठीक है। तो ये वाला जो इस पे आ गया ना वो ही आगे जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये वाला मिन फरंसा क्या हुआ था, यहाँ पे मिन फरंसा का राब क्या था, ये मजरूर था। मजरूर था, तो यहाँ पे मिनल मानिया आया जी, ना, मजरूर आया ना। ये भी मजरूर थी। यहाँ जी पे जी, ये भी तबीबुन मजरूर है, मरफू था ना, ये भी मरफू, राइट। यहाँ पे और मरफू हो उसमें गया। भी तो तबीबुन दोनों को पहले एराब आ गया आपने, था, खबर हाँ पहले आ गई हाँ, थी, मुब्तदा बाद में आया था। यहाँ पे ठीक। मंसूब आया, तो ये अम के बाद जो आ रहा है वो भी मंसूब आएगा, तो जो पीछे होता है वो भी वही आगे होता है। तुमने बिलाल को देखा है या हामिद को, दोनों में से किसी एक को देखा है या नहीं तुमने? अब आगे नोट पढ़े, नोट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जल्दी से पढ़े नोट, 15 मिनट और है मेरे हमजा पास। इस्तिफहाम के फौरन बाद वो लफ्ज आएगा जिसके मुतालिक सवाल किया जा रहा है, जैसे तालिबुन अंता अम मुदर्रसुन। मुदर्रिस, मुदर्रिसुन, हाँ तू तालिब इल्म है या उस्ताद है? हाँ। अब हमजा नोट क्या है, इस्तिफहाम इसको फौरन वो पढ़, इसको, लफ्ज आएगा। हाँ, फौरन बाद वो लफ्ज आएगा जिसके मुतालिक सवाल किया जा रहा है। सवाल किया जा हमजा रहा है। इस्तफाम के बारे में आपने के बाद आपने वो लगाना है, स्टूडेंट के बारे में सवाल हो रहा है ना, हमजा इस्तफाम जी के जी। फौरन बाद वो लफ्ज आएगा जिसके मुतालिक सवाल किया जा रहा है। तो तालिबुन यानी तुम स्टूडेंट हो या मुदरिस हो, ठीक है ना, या तो तू तालिब इल्म है या उस्ताद है। तो पहले क्या लाए हम, तालिबुन लाए, ठीक है, अंता अम मुदरिसुन, या तुम मुदरिस हो। अब देखें बीच में एक जमीर भी आ रही है, आप देख रहे हैं शुरू से अंता आ रही अंता, है, यहाँ जी अंता जी, आई है, मरफू यहाँ पे जमीर। मरफू जमीर आ रही है, ठीक है। तो वो आपने एक जमीर ठीक भी है। लानी है, वो हम करेंगे अच्छा, यहाँ एक्सरसाइज। पे अब आ का जवाब सिर्फ नाम या ला में नहीं दिया जा सकता, अम के बाद इसका जवाब देर से देना होगा, नहीं ज्यादा नहीं, देना होगा। हाँ क्योंकि ये क्वेश्चन में है ना, ये क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन। अब यहाँ पे पहले तो ना, आ का जवाब सिर्फ नाम में या ला में देते थे। हाँ, हम्म वो तो अब लगाना ही नहीं यहाँ पे, हम्म, वो तो हमने अब ला और वो तो लगाना ही नहीं है, नाम तो लगाना ही नहीं है इस वाले नहीं जुमले, नहीं। इस जुमले में नहीं लगाना, क्योंकि फिट ही नहीं बैठता। हाँ तू हम्म, तालिब इल्म है या उस्ताद है, ना तू तालिब इल्म है या उस्ताद है, तो ऐसे तो नहीं हो सकता ना। अच्छा वो तो सवाल कर रहे हैं ना, तो आगे जवाब में आता है ना,
آ کے جواب میں لا یا نام آتا ہے نا، تو جواب تو ہم بنا ہی نہیں رہے نا، جواب تو ہم بنا ہی نہیں رہے، ہم تو صرف سوال کر رہے ہیں نا، تو سوال میں تو ویسے بھی نام اور لا تو یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے ضمیر نہیں آئے گی، پہلے وہ لفظ آئے گا جس کے متعلق سوال کیا جا رہا ہے، ضمیر مڈل ضمیر میں، بعد میں آئے گی. ضمیر مڈل میں آئے گی. ہم، ٹھیک ہے، آگے کیا ہے؟ جی. إلى مكة ذهبت أم إلى جدة ہم، اچھا، کیا تو مکہ گیا تھا یا تو یا جدہ؟ جدہ کیا جدہ کیا تو، اس کے اندر ہی ضمیر آ گئی نا ابھی، انتا، انتا اس کے اندر ہی آ ذهبت. گئی، انتا ذہبتا اس کے اندر مکتا ام الا جدتا، یہ ہو گیا آپ کا. اب الا کے بعد مکہ کیا ہوگا یہاں پہ؟ اعراب کیا ہوگا؟ مکہ مجرور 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 ہے، الا کی وجہ سے مجرور ہے. ہاں، اس کو دیکھیں نا وہ کس جگہ پہ آ رہا ہے، اور مجرور کی جگہ پہ آ رہا ہے. داخلہ نظر تو آپ کو منصوب آ رہا مجرور. ہے، لیکن جی جی زبر آ رہی ہے اس پہ، لیکن وہ جگہ کس کی، کون سی جگہ پہ آ رہا ہے؟ مجرور کی جگہ پہ آ رہا ہے. جی تو مجرور جگہ کی دیکھنی پہ ہوتی ہے وہ کس جگہ پہ لفظ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ مجرور کی جگہ پہ آ رہا ہے تو جی مجرور ہی ہے. اب یہاں پہ یہ جی جی اور جدہ تا ہے، جدہ ہے لیکن مجرور ہے. مجرور کی جگہ پہ آ رہا ہے اس لیے مجرور ہے. تو جی ضمیر جی کو بھی آپ نے، یہ تو لفظ ہے اس میں، لیکن ضمیر کو بھی آپ نے اس کی جگہ دیکھنی ہوتی ہے، کس جگہ پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا، تو وہ دیکھنا ہوتا ہے ہو ضمیر کو، خاص طور پہ جو کیا ہے چھوٹے اٹیچ پروناؤن. ٹھیک ہے، کوئی سوال ہے؟ جی جی کچھ پوچھنا ہے؟ کچھ پوچھے تھا؟ اچھا آگے پڑھی. چنانچہ یوں کہنا درست نہیں ہوگا. چنانچہ یوں کہنا درست نہیں ہوگا، انت طالب ام مدرس. مدرس تو پہلے انتا نہیں لگائیں گے. پہلے نہیں لگا. جس چیز کے بارے میں سوال ہو رہا ہے وہ پہلے آئے گا اور پھر انتا آئے گا، یہ بتا رہے ہیں. وہ سوال کس کے بارے میں ہو رہا ہے؟ اس کے بارے میں ہو رہا ہے نا، یا اس کے بارے میں ہو رہا ہے نا. تو اس چیز کو پہلے لے آئیں گے جس کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، پھر انتا لگائیں گے، یہ کہنے کا مطلب ہے. جی جی تو ہم آگے وہ جملہ یہاں پہ ہم سوال الا مکہ کے بارے میں کر رہے ہیں نا، تو مکہ کو پہلے لائیں جی گے، جی فعل کو تو نہیں پہلے لائیں گے. اذهبت الا نہیں مکہ تا تو نہیں کہیں گے نا، نہیں جس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں اس کو پہلے لائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد آپ آگے دیکھیں، اس میں یہ ہو گیا ذهبت الى مکہ، ام الا جدہ، یہ ہم نے یہ کر بھی لیا. نہیں کہیں گے. ذهبت الى مکہ ام الى جدہ نہیں کہیں گے. ہاں، غیر استفہامیہ جملوں ہم، یا خبریہ جملوں میں یا کا معنی دینے کے لیے او کا استعمال کیا جاتا ہے. اب او کیا ہے؟ حرف ہے یا اسم ہے یا فعل ہے؟ بتائیں. کلمے کی کون سی قسم ہے او؟ فعل کوئی حرف مشکل سوال. اتنی دیر، حرف اتنی حرف ہے حرف اتنی. ہے. اب حرف کے اندر جائیں، کون سی قسم ہے حرفوں کے اندر؟ حروف جارہ ہیں، ناصبہ ہیں، جار ہے یا عاطفہ ہیں، یا تف عطفی ہے. یہ او اور ام جو ہے جی نا، یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی اسی فیملی 9 میں سے ہے. ٹھیک ہے، تو آج آپ نے کتنے سیکھ لیے؟ آپ نے وہ کا بھی پتہ لگ گیا، 3 سیکھ سما کا بھی پتہ لگ گیا، فا کا بھی پتہ لگ گیا. قرآن مجید میں نہیں پڑھتے سما یمیتکم سما یحییکم سما الیہ ترجعون؟ پڑھتے ہیں نا. وہ کتنی بار پڑھتے ہیں، جی پھر او پڑھتے ہیں. آج آپ نے ام بھی پڑھ لیا ہے نا، ام بھی پڑھ لیا. تو ام اور او میں کیا فرق ہے دونوں میں؟ کہ او جب آئے گا تو وہ غیر استفہامیہ جملوں میں استعمال ہوگا. معنی دونوں کے ایک ہی ہیں، او کا مطلب بھی یا ہے اور ام کا مطلب بھی یا ہے، دونوں کا میننگ سیم ہے. لیکن استفہامیہ جملوں میں ام آئے گا اور غیر استفہامیہ جملے جو کوشچن والے نہیں ہوں گے ان میں او آئے گا. تو کتنا نالج لیا آج آپ نے. اب وہ دیکھیں او کا استعمال بتا رہے ہیں. خذ ھذا او ذاک. او جو ہے اس میں بھی کوشچن مارک تو نہیں آ رہا نا، یہاں پہ کسی میں کوشچن مارک نظر آ رہا ہے؟ نہیں یہ استفہامیہ جملے نہیں ہے. آ بھی نہیں آ رہا شروع میں، آ بھی نہیں آتا تبھی کوشچن آتا نا.
اب یہ غیر استفہامیہ جملے، صحیح. غیر استفہامیہ سمجھتے ہیں کیا ہوتے ہیں؟ جن میں استفہام نہیں ہوتا، جس میں کوشچن نہیں ہوتا، وہ غیر استفہامیہ ہوتے ہیں. تو خذ ھذا او ذاک، یہ لو یا وہ لو، یہ لو یا وہ. تو اب اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ او کا استعمال ہوگا. اب تم ام نہیں استعمال کر سکتے یہاں پہ، خذ ھذا ام ذاک، حالانکہ ام کا مطلب بھی یا ہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم کیا کریں گے، اس میں او لگائیں گے. ٹھیک ہے، اچھا جی، سمجھ آئیے کہ نہیں آئی میں کیا بتا رہی ہوں؟ ماشاءاللہ سارے لوگ کلاس میں ہیں. جی اور سمجھ آئے. ہاں، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اس کی ریکارڈنگ بھی سنیے گا، تھوڑے نوٹس بھی بنائیے، یا یہ بک بھی میں آپ کو شیئر کروں گی. میں کچھ نہیں چھپاؤں گی آپ سے، ایک ایک چیز بتاؤں گی. تو ام تب آئے گا جب پیچھے کوشچن آ لگا ہوگا، تب ام آئے گا یا کے لیے. ٹھیک ہے، لیکن اب یہاں پہ بھی دو چیزوں میں سے ایک چیز کو چننا ہے کہ نہیں چننا، ھذا یا ذاک ہے، لیکن ام نہیں لگا سکتے، ام نہیں لگا سکتے. چننا تو ہے لیکن ہم نے ام نہیں لگانا، کیونکہ یہ غیر استفہامیہ جملہ ہے. اگلے والے کو دیکھیں، رأیت ثلاثۃ رجال او اربعۃ. او اربعۃ. ٹھیک ہے، میں نے دیکھا 3 آدمیوں کو یا 4 کو. ٹھیک ہے، اب ام نہیں آیا کیونکہ جملہ استفہامیہ نہیں ہے، آ نہیں آ رہا شروع میں. تو اگر آ ہوتا، کیا تم نے دیکھا ہے 3 آدمیوں کو یا 4 آدمیوں کو، تو پھر ہم آ لگاتے اور یہاں ام لگاتے. اسی جملے میں اگر شروع میں آ جاتا، ارأیت ثلاثۃ رجال ام اربعۃ، کیا تم نے 3 آدمیوں کو دیکھا یا 4 کو؟ تو رائی کا کرنا ہوتا نا، یہ رائی تو اس میں نے دیکھا، میں تو نے دیکھا. اگر ہم سوال کر رہے تو سامنے ہاں، سامنے سوال والے سے کر کہیں. اپنے آپ سے تو سوال نہیں کریں گے نا، جی اپنے آپ سے جی تو سر سوال نہیں کہ کیا میں نے 3 آدمیوں کو دیکھا ہے یا میں نے 4 آدمی، اپنے سے تھوڑی سوال کرتے ہیں. سوال تو ہمیشہ دوسرے سے ہوتا ہے، پھر وہ جواب میں رائی تو کہتا ہے نا، تو یہ تو جواب ہے نا، یہ سوال تھوڑی ہے. وہ کہہ رہا ہے میں نے دیکھا ہے 3 آدمیوں کو، تو اس کو کہتے ہیں جملہ غیر استفہامیہ. اب اس میں ام کا استعمال، او کا استعمال ہے، ام کا نہیں ہے. تو سمپل سی بات ہے، آ آئے گا تو ام آئے گا، آ نہیں آئے گا تو او آئے گا. اس کے بعد خرج بلال، نکلا بلال یا او حامد. اب اس میں استفہام نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کا او آیا. باقی یہ میتو اور الفن ہم بعد میں پڑھیں گے، اس کو تو ہم نے پڑھتے ہی رہنا، آگے جا کے پڑھتے ہی رہنا. میتن کا مطلب 100 ہوتا ہے، الفن کا سمجھ مطلب نہیں آ رہا کہ ذاکا کیا چیز ہے. او ذاکا، ذاکا ذالکا ہی ہوتا ہے. اچھا ہاں، جہاں پہ بھی آپ ذاکا دیکھیں ذالکا سمجھیں. تو اچھا. ذالکا دور کا اشارہ ہوتا ہے نا، اور ھذا قریب کا ہوتا ہے، یہ لے لو یا وہ لے لو. تو وہ کا مطلب آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے یہاں پہ؟ تو ذاکا ذالکا یہ ہوتا ہے. یہ کل بھی کسی نے مجھے سوال کیا تھا، میں شام کی کلاس میں، تو ذاکا کا کیا مطلب ہے، شام کی کلاس میں کسی نے پوچھا تھا مجھ سے. تو یہ جو ہے پھر میتن اور الفن ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. خرج بلال آیا تو اچھا، ابھی یہ بھی بات یاد بلال. رکھ لیں، جاتے جاتے یاد رکھ لیں کہ جو آپ نے زو اور زا وغیرہ پڑھے ہیں یا ذاتو پڑھا ہے وہ مضاف بنتے ہیں، اور میتو اور الفو بھی جو ہوتے ہیں یہ بھی ہمیشہ مضاف بنتے ہیں. ابھی تو یہ میتن ہے نا، الفن ہے، لیکن جب مضاف بنائیں گے تو یہ کیا بن جائے گے، میتو بن جائے گا، الفو بن جائے گا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اور حرف جر آئے گا تو یہ مجرور بھی ہو جائے گا، بھی الفی بھی ہو جائے گا، ہے نا، صحیح ہے. تو یہاں بھی مضاف ہی بن رہے ہیں، مضاف مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، مجرور بھی ہو سکتا ہے. مضاف صرف مرفوع نہیں ہوتا ہے، مضاف میں پیچھے سے جب کوئی انا وغیرہ آئے گا تو زبر آ جائے گی، اور حرف جر آ جائے گا تو زیر آ جائے گی. سمجھ آئیے، مضاف پہ تینوں حرکات آ سکتی ہیں، مضاف الیہ پہ صرف کیا آتی ہے، زیر آتی ہے، چاہے ایک آئے چاہے 2 آئے. ٹھیک ہے، پھر غالن کا مطلب ہوتا ہے مہنگا، اور رخیصت ان کا مطلب سستا. تو یہ آپ کا ختم ہی ہو گیا تقریباً. چلیں بس یہاں تک ہے یہ، باقی آپ خود پڑھیے گا، نہیں تو پھر میں بک میں سمجھا دوں گی، بک 3 کے اندر کہ کیسے کرنا ہے، یہ سب میں آپ کو سمجھا دوں گی. یا نیکسٹ ایئر میں پہلے تھوڑا سا اس کو پڑھا کے نیکسٹ کلاس میں، سوری، تو پھر آپ کو وہ میرا ٹائم پورا ہو گیا نا، تو مجھے نماز کی بھی فکر لگی ہوئی. تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویک میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے،
जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जज़ाकल्लाह। हाँ, चलिए उस्ताज़ा। ये तो उर्दू में लिखा हुआ है, ठीक है, इंग्लिश में भी नहीं है, तो आप इसको खुद भी समझ सकते हैं। रिकॉर्डिंग के साथ साथ इसको भी पढ़ सुनते रहे, और जिनको समझ नहीं आया उनकी बात कर रही हूँ, जिनको समझ आ गया उनको जरूरत नहीं है दोबारा पढ़ने की, वो फिर बुक में हम प्रैक्टिस कर लेंगे, बुक 3 में हम जाके प्रैक्टिस कर लेंगे। तो ये मैंने इसलिए आज करवाया कि बुक 3 पढ़ने में आपको प्रॉब्लम हो रही थी। मैंने देखा लास्ट टाइम जब मैंने बुक 3 पढ़ाई तो मैंने कहा या तो मैं इसको स्टॉप कर दूं, या फिर मुझे ये तरीका नजर आया कि पहले मैं उर्दू में पढ़ा लूं और फिर अरबी में पढ़ा लूं, ठीक है ना, तो ये बेटर है। तो बुक 3 को हम इसी तरह लेके चलेंगे, सही है, ओके, अल्लाह जी हाफिज। उस्ताजा, ये कोई दूसरी बुक की किताब है? हाँ, ये जो है ना, जो मैं आप जी देखें, जो पॉइंट्स टू रिमेम्बर आपके इंग्लिश में लिखे हुए हैं ना, लिखे हुए हैं जी इंग्लिश में, आप वहां से भी पढ़ सकते हैं जाके, लेकिन उर्दू जबान ज्यादा अच्छी समझ में आती है ना, ठीक है। सही अगर सही। आप उर्दू पढ़ सकते हैं तो जी उर्दू की जी बुक पढ़ें, वरना पॉइंट्स टू, अगर आपको उर्दू नहीं आती तो पॉइंट्स टू रिमेम्बर इन इंग्लिश में पढ़ लें। दोनों सेम जी चीजें जी हैं, जी। दोनों सेम चीजें हैं, दोनों सेम चीजें हैं, जी जी चाहे पॉइंट्स टू जी रिमेम्बर जी। पढ़ लें, चाहे आप ये पढ़ लें। ये उर्दू में तर्जुमा किया हुआ है नहीं उनका। उस्ताजा, आज आज आपने जो पढ़ाई ना, वो मैं हम्म, जरा लेट ज्वाइन की, तो तो क्यों फिर किया? ये मेरी समझ में नहीं आया। जी अभी रिकॉर्डिंग थोड़ा सा सुनिएगा, मेरे पास कोई टाइम मैं। नहीं है, मेरा नमाज का जी जी टाइम जा रहा है। जी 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 ओके, अल्लाह हाफिज। जी जी जी, जज़ाकल्लाह खैर। वही वही है।